टीपियां लगाएं, ये उनकी मुनाफकत है। एक मिनट भाई, मेरी बात सुने, मुझे नहीं समझ आ रही। अगर तो आपसी इख्तलाफ की बात करनी है तो करिए, मैं निकल लूंगा, इतनी सी बात है। मेरी गुजारिश जी है, अगर जी आपके जी पास कादियानी से रिलेटेड को सवाल है आमिर नज़ीर, वो करें। अगर आपस में झगड़ना है वो भी करें, मैं उसमें भी नहीं रोकता। लगे रहो, दूसरे भी लगे ना, तुझे भी लगे रहो, तो मैं निकल जाऊंगा बस बीच में, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं है। मैं आता हूँ इसी नजरिए के बाद। मैंने अपने जज्बात का इजहार करना है। प्लीज कोई सवाल आमिर नज़ीर भाई से, स्पेशली मैंने रिक्वेस्ट करनी है, ऊपर मैंने आमिर नज़ीर साहब से रिक्वेस्ट करनी है कि आमिर नज़ीर साहब, मैंने आपको भी बात करते हुए सुना है, आप माशाल्लाह अच्छी बात कर लेते हैं, अच्छे अंदाज से बात कर लेते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट यही है कि कुरान पाक में लिखा हुआ है कि जब हक आता है और बातिल मिट जाता है, और बातिल होता ही मिटने के लिए। तो मेरी रिक्वेस्ट यही है कि लोग जितनी मर्जी दिल आज़ारी करें, जितनी मर्जी कोशिशें करें, आपने ये जो मिशन जारी किया हुआ है ना, ये नहीं रुकना चाहिए। बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। अहमद फराज साहब का एक शेर है, अहमद फराज साहब, वो बहुत पहले मैंने एक बार उनकी वो नज़म सुनी, उन्हीं की ज़ुबानी। तो ये जो शेर है ना, ये दिल में बैठ गया। और वो कहते हैं, तुम तकल्लुफ़ को खुलूस समझते हो फराज, तुम तकल्लुफ़ को खुलूस समझते हो फराज, दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला। याद रखें, जो आपके साथ मिशन को नहीं समझ रहा ना, उन तारीफों का कुछ भी फायदा नहीं, एक रत्ती और टकेगा भी कुछ भी फायदा नहीं। जो आपके मिशन के साथ मिशन ही नहीं समझ पाया कि मुसलमानों का इत्तेफाक कितना जरूरी है, अगर किसी को इतनी समझ ही नहीं आई, वो जीरो है मेरी नजर में, और यानी टेक्निकली वो जीरो हो जाएगा। तो सवाल, मेरी गुजारिश दोस्तों से ये है, सूरह अनफाल के अंदर अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, तुम्हारा दबदबा जाता रहेगा, तुम्हारा रोब और दबदबा, तुम्हारी तासीर जाती रहेगी। तो बहरहाल माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन एक सीज़न है मुसलमानों के लिए आज का। आमिर नज़ीर भाई से उन्होंने सवाल, असल में ये भी एक बड़ा मसला है कि हम सवाल कैसे उसमें से निकालना हमें बड़ा ज़रूरी है। तो आमिर नज़ीर भाई से मैं ही सवाल कर लेता हूँ, क्योंकि इस्लाम भाई ने सवाल नहीं किया, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, उन्होंने दुआएं दी हैं, उन्होंने मोहब्बत का इजहार किया है, अल्लाह कबूल करे। हर एक का अपना जज्बा है, मोहब्बत का एक इजहार है। तो मैं इंशाअल्लाह आमिर नज़ीर भाई से सवाल करता हूँ। जी एक मिनट दीजिएगा मुझे प्लीज़। आमिर हक के बाद ना आमिर भाई, मेरा भी सवाल है। और पहले मैंने कहा मैं ज़रा काबा गर्म कर दूँ, जरा आप करें। वो चुस्की तो सुना रहे हैं आमिर भाई, चुस्की सुना रहे हैं। तो एक बार मैंने चुस्की लगाई तो मेरे पे बैन लग गया था, सेंसर हो गया था। मैं कहती चुस्की तो बैन करो। अजय खुदा भाई, यार आमिर भाई, आप अगर आपके पास टाइम है तो अगर आप मुझे सुन रहे हैं, मेरे एक सवाल का जवाब आप दे दें। और सवाल वो कहते हैं ना, दिमाग में बहुत खुरनोस कर रहा है, टेंशन दे रहा है। वो ये है कि पाकिस्तान का जो आयन है, वो ये मुझे इसका रियलिटी का मुझे अभी तक पता चल नहीं रहा। मेरा चूंकि इनसे वाबस्ती, सखी भाई ईद मुबारक आपको भी। अच्छा, ये ना आमिर भाई, मुझे अभी तक पता नहीं चल रहा कि क्या चार दीवारी के अंदर, मैंने कुछ लोगों से पूछा, चार दीवारी के अंदर ये लोग, ये नॉन रिलीजन लोग, या सॉरी जो मुस्लिम नहीं है, अदर रिलीजन के जो लोग हैं, अब उनमें एक जमात अहमदिया है, और ये चार दीवारी के अंदर भी शायरा इस्लाम को इस्तेमाल नहीं कर सकते। चार दीवारी के अंदर भी, मतलब छुप के या एक कमरे के अंदर, तब भी ये इस्तेमाल कर सकते हैं शायरा इस्लाम, या नहीं कर सकते? इसका बिल्कुल साफ साफ सीधा जवाब दीजिएगा। कर तो सकते हैं, लेकिन उसके लिए जो प्रोविजंस है ना, वो लहदा है। एक आर्टिकल, उसका जो नंबर है, उसमें ये बात लिखी हुई है कि हर शहरी को जो बुनियादी उसके इंसानी बुनियादी हकूक़ हैं, वो स्टेट की जिम्मेदारी है कि वो उनको प्रोवाइड करे। दूसरे में ये लिखा हुआ है, हाँ, जो कादियानी है, दूसरे में ये लिखा हुआ है कि जो कादियानी है, ये इस्लामी शिआर को इस्तेमाल ना सिर्फ नहीं कर सकते, बल्कि अपने आप को प्रिटेंड नहीं कर सकते एज ए मुस्लिम, किसी भी अपने अमल से, कौल से, फेल से, यानी किसी भी अपनी हरकत से या अपने कलाम से, या अपने आप को मुसलमान शो ना करे। तो इन दोनों को मिला के एक
वजाहत बनती है, एक उसकी शरह बनती है। एक किसी एक आर्टिकल में या किसी एक प्रोविजन में इस तरह की चीज़ नहीं है कि सिर्फ उसी में इनको मखसूस मुखातिब करके इनके इस हक को बयान किया गया है कि आप चार दीवारी के अंदर ये कर लें और बाहर जाके वो ना करें, अंदर ये करें बाहर वो ना करें, इस तरह नहीं है। लेकिन वो दोनों जो बातें हैं उनको मिला के ये बात निकलती है कि ये चार दीवारी के अंदर जो चाहें करें, उसके लिए कानून इनको तहफ़्फ़ुज़ देता है। लेकिन जब ये प्रिटेंड करेंगे एज ए मुस्लिम, प्रिटेंड तभी होता है जब बंदा बाहर होता है। घर के अंदर अपनी बीवी के सामने जो मर्जी प्रिटेंड करे, शिकायत तो नहीं हो सकती ना। जो प्रिटेंड करने की शिकायत है वो तभी होती है जब आप बाहर पब्लिक के सामने अपने आप को प्रिटेंड करते हैं, उस पर पाबंदी है। घर के अंदर बीवी के सामने, बच्चों के सामने आप जो मर्जी प्रिटेंड करें, या अपने आईने के सामने खड़े होकर अपने हक को जो मर्जी प्रिटेंड करें, उस पर कोई पर्चा नहीं होता, कोई दरखास्त नहीं होती। ये इनको कानून ने तहफ़्फ़ुज़ दिया। अच्छा, मैं अभी जो मैंने जैसे चले आप करें अजान की आवाज़ आ रही, मैं करूँ हमारा भाई कल बात अगर कावा ले आए तो जी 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 ले आया हूँ। बस अभी मैंने उसको एक चक्कर लगवाया माइक्रोवेव में, तो मैंने यही सोचा कि लगे हाथ थोड़ा बैठे। असल में हुआ ये है कि ज़रा तबीयत ऊपर नीचे हुई, अल्हम्दुलिल्लाह फॉर अ गुड रीज़न, तो वो फिर उसमें थोड़ा सा तबीयत में चेंज आ जाता है। तो कावा चल रहा है, वैसे चाय चल रही होती है। अच्छा अमीन नज़ीर भाई, बड़ा शोर गुगा चल रहा है रूहानी बेटा होने के ऊपर। आपको पता है डिबेट हुई रिसेंटली, तो इनके मुरब्बी ने ऑब्वियसली जरीउल्लाह ने ये चीज़ मानी कि रूहानी बेटा जो है वो होता है। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी रूहानी बेटा है। इस पर अगर मैं आपके सामने ये सवाल इस तरीके पर रखूं कि अगर रूहानी बेटा कहा जा सकता है और रूहानी बेटा है, और अल्लाह ने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी, तौबा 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 तौबा, देखो ना यार हद करने लगी, तो यानी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को रूहानी बेटे के तौर पर मुखातिब किया है। तो सवाल ये पूछना है आबिद नज़ीर भाई, फिर मसीहियों का की कसूर है? फिर मसीहियों से हमें क्या छेड़ा है? कुरान को क्या मसला है नाउज़ बिल्लाह मसीहियों से, इनके बकौल? ये मैं चाहता हूँ, क्योंकि आपका ये एक मामला है कि माशाल्लाह आप दो तरफ की खबर रखते हैं, तो ये है कि ये फिर मसीही इस पर क्या कहते हैं? मसीहियों का तो फिर कोई कसूर ही नहीं निकलता। जमात अहमदिया के नज़दीक मसीहियों को फिर मुशरिक नहीं होना चाहिए कम अज़ कम इस अकीदे के अंदर। रूहानी बेटा या मेटाफोरिकल बेटा या इस्तारा के रंग में बेटा या जो है ना वो जमाली रंग में या इज़्ज़त और एहतराम के नाम से पुकारा गया। जी आमिर नज़ीर भाई। जमात अहमदिया ये कहती है, क्योंकि इस मामले में जमात अहमदिया का और क्रिश्चियंस का मौक़िफ़ सेम है, और वो क्रिश्चियन ना सिर्फ ये कि इसको बयान करते हैं, बल्कि वो हमारी बराडों पे आके चढ़ जाते हैं, हमारे सामने खड़े होके वो सवाल करते हैं कि आपके कुरान से तो साबित है कि खुदा का बेटा हो सकता है, आपके कुरान से साबित है। हमने कहा भाई कहाँ हमारे कुरान में लिखा हुआ है? उन्होंने कहा ये लोग कुरान से साबित कर रहे हैं। हमने कहा भाई कुरान से ये साबित नहीं है, जो ये कहता है कि कुरान से साबित होता है कि खुदा का बेटा हो सकता है, वो कुरान पर बहतान बांध रहा है, वो झूठा है, कज़्ज़ाब है। उन्होंने हमारे सामने वीडियो रख दी जिसमें इनका मुरब्बी बाकायदा ऐलान कर रहा है कि ये कुरान के खिलाफ बात नहीं है, बल्कि कुरान के मुताबिक है, खुदा का बेटा हो सकता है। हम उसको, मिर्ज़ा जी को, खुदा का रूहानी बेटा मानते हैं, या उन्होंने खुद को रूहानी तौर पर खुदा का बेटा जहाँ करार दिया है, वो तो बड़ी दुरुस्त बात है। अब उनके सामने सच्ची बात तो यही है, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई कि क्रिश्चियंस के सामने हम अब लाख कहें कि कुरान से साबित नहीं होता, कुरान से साबित नहीं होता, लेकिन वो जब एक ऐसी पार्टी को या ऐसे ग्रोह को हमारे सामने रख रहे हैं जिनके मुतल्लिक
हमारे भी कई भोले भाले मुसलमान, मैं तो उनको भोला भाला नहीं कहता ये, लेकिन ये बड़ा ही तहजीब का लफ्ज़ है इसलिए मैंने बोल दिया। वो भोले भाले मुसलमान कहते हैं कि ये भी कुरान को मानते हैं। मैं तो नहीं कहता कि वो कुरान को मानते हैं, लेकिन कुछ हमारे भोले भाले मुसलमान कहते हैं कि वो भी तो कुरान को मानते हैं। अब जो कुरान को मानते हैं आपकी नज़र में, वो क्रिश्चियंस के सामने ये साबित कर रहे हैं कि कुरान से खुदा का बेटा होना साबित है, और मिर्ज़ा साहब ने जो खुद को रूहानी तौर पर खुदा का बेटा कहा है, ये कुरान की रूह से दुरुस्त है। अब सवाल उन लोगों पर बन जाता है जो लोग ये नरम गोशा रखते हैं इनके बारे में और कहते हैं कि ये कुरान को मानते हैं। अब उन पर सवाल बन जाता है कि क्या ये कुरान को मानते हैं? क्या ये कुरान के लिए मुफीद कोई ग्रोह है या कुरान का दुश्मन कोई ग्रोह है? इससे बड़ी दुश्मनी कुरान से और क्या हो सकती है? तो वो उनके सामने तो भले हम कुछ भी कहें, हम अपने फतवे दिखाएं, 74 की कार्रवाई दिखाएं, लेकिन क्रिश्चियंस के सामने हमें यकीनी तौर पर इन्होंने शर्मिंदा करवाया, लाजवाब करवाया। यहाँ तक कि मैं वो क्रिश्चियन की बात को लेकर हुसैनी साहब की बरात पे चला गया 2 रोज़ पहले का वाक़या। तो वहाँ जाके मैंने यही कहा कि भाई क्रिश्चियन मेरी बरात पे आया हुआ है और वो ये बात मेरे से कर रहा है, वो कह रहा है कि आपके कुरान से ये बात साबित है, तो कोई करें उसका जवाब उसको दें। तो वहाँ क्या होता है? वहाँ गालियाँ ही होती हैं और कुछ भी नहीं होता। गालियाँ गुलियाँ दे के तो वहाँ रोला डाल दिया। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले एक बरात पर मैंने देखा एमजी साहब कादियानी मुबल्लग, वो इस बात पर बड़ा इज़हार अफसोस कर रहे थे और कह रहे थे कि बड़े दुख की बात है कि अहमदियत के रद्द में, रद्द कादियानियत में और इस गुस्से में, अहमदियत की दुश्मनी में ये क्रिश्चियंस की बात सुनते हैं, उनको साथ बिठा के उनकी भी बात सुनते हैं। मेरे पर इल्ज़ाम लगा रहे थे। तो ये उनका शिकवा इस वक्त चल रहा है और वो ये कह रहे हैं कि आप क्रिश्चियंस की बात ही क्यों सुनते हैं। ये है उनका जवाब कादियानियों का। जब हमने उनके आगे ये मुकदमा रखा कि क्रिश्चियंस ये आके कह रहे हैं, तो वो कादियानी कह रहे हैं मुझे कि आप उनकी बात ही क्यों सुनते हैं, आप उनको साथ बिठाते ही क्यों हैं? जब वो आए तो कानों में उंगलियां ठोंस लो। जब क्रिश्चियन ये बात लेकर आए कि कादियानी मुबल्लग ने, मुनाजर ने ये बात कुरान से साबित करने की कोशिश किया, तो बरात बंद करके दौड़ जाओ, या कानों में उंगलियां ठोस लो या उसको बरात पे ना लो क्रिश्चियन को। नहीं, ये मिर्जा कहते हैं जी इस साहब वक्त का दिन। नहीं, ठीक हो गया आमिर भाई, इसमें नहीं, मिर्जा साहब यही करते थे। मिर्जा साहब तो ऊपर तड़का लगा के, चस्का और मस्का लगा के, हल्की आंच के अंदर उन तमाम मसीहियों को, इबारतों को यूं नोट करते थे और कॉपी पेस्ट करते थे जैसे कोई स्वाब का काम हो, हैं, और सेंसर भी नहीं करते थे। अब सोचने की बात है कि मिर्जा साहब का अपना रवैया तो ये नहीं था। फिर ये समझा जा सकता है कि मिर्जा साहब लोगों को इश्तिआल दिलाकर उनकी जेबों को ढीला करवाना चाहते थे। देखिए, 2 ही तरीके से हो सकती है, या आप किसी कौम में लालच पैदा करो या किसी कौम में खौफ पैदा कर दो, वो आप पर पैसे फेंकेगी। इंसान की फितरत है। लालच दो, उसको कहो भाई डबल शाह आया सी, डबल शाह ने कहा मैं जनाब पैसे डबल कर दूंगा। लोगों ने अपने सोना बेच, प्रॉपर्टी बेच। अभी ये ट्रेडिंग ऐप्स चल रही हैं, लोनिंग ऐप चल रही हैं, उसमें भी यही तरीकाकार है। तो लोग लालच के चक्कर में चले जाते हैं। और दूसरा, लो भाई शेर खुदा भाई से नहीं रहा जा रहा जी, शेर खुदा भाई प्लीज आप कर लें जी भाई। वो मैंने कहा वो ये ना हो कहे यार की बंदे, नहीं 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 सर, ना ना ये जुर्म ना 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 ये जुर्म नहीं होना। नहीं सर, पहले आप सर प्लीज प्लीज सर। नहीं, मेरा वो पूरी डिस्कशन सुन के ये सवाल है कि जंग मुकद्दस के शायद पूरी डिस्कशन आपने सुन लिया वैसे? वाह जबरदस्त, ठीक हो, जबरदस्त, ये कमाल है आपका। जी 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 शेर भाई प्लीज। नहीं, जो अभी तक सुनी है, हाँ ठीक है जी। वो जंग मुकद्दस के दूसरे पर्चे में मिर्जा साहब ने, जब ईसाइयों ने उनको कहा था कि हम तो ईसा अलैहिस्सलाम को रूहानी बेटा मानते हैं, जी जी, यानी कि मरज़इयों ने आज मिर्जा साहब को कह दिया कि झूठा वो डिबेट हार के आए हैं उनके हाथों ईसाइयों के। अच्छा, ये तो आमिर नज़ीर भाई आपको बताएंगे। आमिर नज़ीर भाई ने जो शेर खुदा भाई का सवाल आ गया, इंशाल्लाह आपका प्यारे भाई रखेंगे और बुरा मत मानिएगा, प्यार होता है भाइयों का, एक ताल्लुक होता है, कोई ऐसा मसला नहीं। मैं देख रहा हूँ जमात अहमदिया के कुछ लोग आए हैं जो आमिर नज़ीर भाई की बात सुनकर तिलमिला उठे हैं
اور ان کو یہ غصہ غرا رہے ہیں, شنگھاڑ رہے ہیں کہ جناب مسیحی نے جو بات کر دی وہ کیوں کر دی اور کیسے کر دی. اور بھئی مسیحی پوری فائل تیار کر کے آ جائیں. صاف معلوم ہو رہا ہے کہ مرزا صاحب تو مسیحی گروپ کو خود جواب تیار کر کر کے دے رہے ہیں, ہتھی مروا رہے ہیں, ہتھی. گھر کو لگ گئی آگ گھر کے چراغ سے, یہ ہوا. تو وہ اب حالت دیکھ لیں. اور مسیحی آ گئے, وہ کہتے ہیں بھئی ہم بھی روحانی بیٹا مانتے ہیں, ہم پہ کیوں فتویٰ لگاتے ہو. او بھئی سوچنے کی بات یہ ہے کہ آپ نے کہا تھا ہم عیسیٰ پرستی کا ستون توڑ دیں گے. مرزا صاحب کہتے تھے میں عیسیٰ پرستی کا ستون توڑ دوں گا. وہ چنگا ستون توڑے, وہ جگہ تے اپنا ستون لا دیتا ہے. بلکہ ان کو بھی ساتھ الگ ستون ایک لے کے دے دیا کہ تم بھی ادھر اپنا کرتے رہو کام. خیر برل. اچھا, اس پر عامر نذیر بھائی نے جو بات کی, یہ کہتے ہیں عامر بھائی آپ نے بتایا کہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے جناب مسیحیوں کی بات ہی کیوں سنی, فلاں کی بات کیوں سنی. حقیقت یہ ہے کہ جماعت احمدیہ کے لوگ جب قرآن اور سنہ کو بنیاد بنا کر اسلامی تشخص کو اور دینی شناخت کو بگاڑنے کی, مسخ کرنے کی, کنٹروورشل کرنے کی کوشش کریں گے, تو پھر ادنا درجے کا بھی مسلمان اس کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ پھر اس کنٹروورسی کو کلیئر کرنے کی کوشش کرے. ہم مسلمان بحیثیت قرآن و سنہ کے ماننے والے, ہم مسیحی بھائیوں کو بتاتے ہیں کہ نہ تو اسلام میں حقیقی بیٹے کی گنجائش ہے اللہ کے, نہ کسی قسم کے روحانی اور جناب استعارہ کے رنگ میں. قرآن کی نظر میں یہ بالکل حرام ہے, اسلام کی نظر میں بالکل یہ حرام ہے. ہی چکر ہی کوئی نہیں کہ آپ یہ کہو کہ جی اس رنگ میں بیٹا ہے, چکر ہی نہیں ہے. تو آپ کس بنیاد کے اوپر یہ کہو گے؟ قرآن کی, قرآن پیش کر دیں. دوبارہ آپ کے پاس موقع ہے, جو آپ ڈبیٹ میں نہیں کر پائے, یا اگر آپ کو لگتا ہے کہ ڈبیٹ کے دلائل مضبوط ہیں, آئیں آ کے بھئی آپ بات کر لیں. جی یہ عامر نذیر بھائی اس لیے کہ دیکھیں ایک عرصہ ہوا جماعت احمدیہ کے لوگوں نے ایک مستقل عقیدہ پیش کر کے اور اس کے پیچھے لوگوں کو چلانے کی کوشش کی. کیا ہے جی؟ مرزا صاحب ہے مسیح موعود, مرزا صاحب ہیں مہدی معہود, اور مرزا صاحب ہیں جناب امام زمان, مجدد, مصلح ہے جی, یا چلو نبی رسول, نعوذ باللہ, یہ عقیدہ. او بھائی پبلک عام احمدی کو ایک پیپر دے کے اس کے ٹک تو کرواؤ کہ جماعت احمدیہ مرزا صاحب کو کمپلیٹلی مانتی کیا ہے. یہ ساری چیزیں ایڈ ہونی چاہیے نا. یعنی کیا مرزا صاحب کا جو سٹیٹس ہے, مرزا صاحب کا جو کلیم ہے, مقام ہے, وہ عقائد میں شامل نہیں ہوتا؟ مثال کے طور پہ ہم سے پوچھیں, ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سراج منیر مانتے ہیں, یس. ہم ان کو کافۃ للناس مانتے ہیں, یس. ہم ان کو خاتم النبیین مانتے ہیں, یس, الحمدللہ. اور بھئی آپ بھی تو جماعت احمدیہ کو چاہیے کہ ان چیزوں کے اوپر پروگرام کرے. خیر برن. تو عامر نذیر بھائی اس پر میں چاہ رہا تھا کہ ان کے عقائد کو کھل ڈل کر پبلک کے سامنے آنا چاہیے اور ان کو بتانا چاہیے کہ بھئی یہ ہمارے عقائد ہیں اور یہ ہم مانتے ہیں اور یہ آپ سب احمدی مانو اور مان کر جیو. جی بھائی. جی عامر بھائی, میں عامر نذیر بھائی کو بتانا چاہوں گا کہ کچھ دن پہلے جری اللہ نے ایک جو ہے نا وہ کرسچین ہی بٹھایا ہوا تھا اپنی براڈ پہ, اور اس کو سوال دے رہا تھا اور جواب دے رہا تھا کہ وہ جس یسوع مسیح کو مانتے ہیں وہ عیسیٰ ابن مریم نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ان کی کھلی منافقت ہے جب ان کے پاس قرآن و حدیث سے کوئی دلائل نہیں ہے. ایک جماعت کی بنیاد ہی جھوٹ ہے اور جھوٹ ہی جھوٹ ہے, تو انہوں نے منافقت ہی کرنی ہے. اینڈ پہ یہی کام ہوتا ہے کہ منافقت کرو, کھڈے کھودو, نو فیئر آئی ایم ہیئر. تو اینڈ میں پھر منافقت ہی, ان کے پاس منافقت ہی ہے. زبردست. اسلام بھائی ایک منٹ رکیے گا, عامر نذیر بھائی بات کرنے لگے ہیں, میرے خیال سے ظہیر بھائی آئے ہیں, یہ بات کریں گے. میں نیچے دیکھ رہا ہوں راشد رانا صاحب موجود ہیں, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. دیکھ رہا ہوں آپ کا کیسے آپ بھائی, ایک منٹ بھائی, ایک منٹ رکیے گا بھائی, ایک منٹ بھائی رکیے گا, ایک منٹ رکیے گا. تو آپ کی 26 مئی گزر گئی ہے آپ کی. اچھا دیکھیں جری اللہ صاحب آئے تھے, میں نے دیکھا, میں نے ان کو انویٹیشن دیا. 26 مئی کو کیا ہو گیا بھائی؟ ایک منٹ رکیں آپ, بعد میں بات تسلی سے کیجئے گا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے انداز میں, آپ کی گفتگو میں اتنا دم ہے کہ اگلے کو وہ چھیل کر رکھ دے,
تو اپنی باری کا انتظار کریں جیسے ہم کرتے ہیں. اللہ کے حکم سے مائک یہ میوٹ نہیں رکھتے کرتے ہوئے آپ. بجانی ہوتی ہے. میں بولوں گا سب کی رہنمائی ہو جائے گی. چپ کر سنیں آپ. ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں جری اللہ صاحب نیچے موجود تھے, میں نے ان کو موقع, دیکھیں میری بات سنیں, پاگلوں کو ایک یا 2 بار موقع دیا جاتا ہے. قرآن نے بھی کہا ہے قولوا سلاما, پھر اس کے بعد ان کو ٹیک کیئر. ٹیک کیئر. اتنے ویلے نہیں بیٹھے. آپ کے بغیر بھی الحمدللہ ہمارے پاس دوست بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے صرف سوال ہم کرتے رہنا تو اللہ کے حکم سے بحر بے کراں ہے علم کا. ایک طوفان ہے جو تھمنے کا نام نہیں لیتا. اللہ کے حکم سے جماعت احمدیہ کی تاریخ کے اوپر لوگوں نے پی ایچ ڈی کی ہیں. یامن ندیم صاحب آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ کی بکریوں کی نسل تک وہ بندہ بتا دے, بکریوں کی نسل. مرزا صاحب کون سی بکری کا دودھ پی کر قے کرتے تھے وہ بھی بتا دیں گے آپ کو. ہاں جی. جزاک اللہ. وہ تو نعیم بھائی کہتے ہیں کہ وہ جو دائی لاڈو نے جس صابن سے ہاتھ دھوئے تھے نا مرزا صاحب کی پیدائش کروا کے, جب مرزا صاحب پیدا ہوئے, جب مرزا صاحب نکلے تھے نا, مرزا صاحب اپنی بہن کے ساتھ جڑواں پیدا ہوئے ہیں, اور خود ان کا یہ فرمانا ہے کہ میں اپنی بہن کے ساتھ جڑواں پیدا ہوا. پہلے میری بہن نکلی اور پھر پیچھے میں نکلا, اور میرا سر اس کی ٹانگوں میں پھنسا ہوا تھا, اور آخر پہ میں نکلا اور میرے بعد وہاں سے کوئی نہیں نکلا. تو جب مرزا صاحب کو نکال کر اس دائی نے وہ جس صابن سے ہاتھ دھوئے تھے نا, اس کمپنی سے لے کر وہ آخری جو مٹی ڈالی تھی قبر پر, جس کہیں سے ڈالی تھی وہ وہاں تک, وہ تو انشاءاللہ ساری بات بیان کی جا سکتی ہے. لیکن بات جو آپ فرما رہے تھے کہ عام احمدی کیا سوچتا ہے, عام احمدی جب یہ بات سنتا ہے تو, کیونکہ عام احمدی کو تو نبی کا بھی نہیں پتا, اللہ گواہ ہے. پچھلے ہفتے ایک بندے نے اسلام قبول کیا, سعودیہ میں ہیں, گجرانوالہ سے ہے, وہ سعودیہ میں ہیں اور ان کے ہمسائے تنزانیہ میں تھے. بائی چانس یہ ہماری براڈ پہ اکٹھے ہی ہو گئے, وہ دونوں ہمسائے ہماری براڈ پہ اکٹھے ہو گئے بائی چانس. تو انہوں نے کہا کہ بھئی یہ ہمارے ہمسائے ہیں اور احمدی ہیں, آج تک کبھی ان سے ہمارا اس پہ بحث باسا نہیں ہوا, آپ ان سے بات کر رہے ہیں تو آپ بات کریں, لیکن آپ ہمارے مسلمان بھائی ہیں, ان سے کچھ سخت نہ لفظ بولیے گا. میں نے کہا ہم نے کیوں بولنا ہے, تو اللہ نے مہربانی کر دی, انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور قادیانی پہ لعنت بھیج دی. ان کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ مرزا صاحب کا دعویٰ نبوت کا ہے. بیٹا ہونے کا دعویٰ تو بہت بڑی بات ہے نا. جو ان عام احمدی ہے اس کو تو مرزا صاحب کے نبوت کے دعوے کا بھی پورا نہیں پتا. لیکن عام احمدی نے جب جری اللہ صاحب کے یہ الفاظ سنے, جو آپ کے سامنے جواب دعویٰ کے اوپر تقریر کر رہا ہوں, جو بات بیان کر رہا ہوں, کیا میں یہ آپ کو گیتا ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ گیتا کی جو باتیں ہیں وہ درست ہے؟ کہ آپ کو میں وید کی باتیں سنا رہا ہوں؟ میں آپ کے سامنے قرآن پاک کی آیتیں بینات دے کے یہ ثابت کر رہا ہوں کہ مرزا صاحب کا جو اعلان انت منی بمنزلۃ الفاضل ہے, یہ قرآن کریم کے برخلاف ہرگز نہیں ہے. اگر یہ قرآن کریم کے برخلاف ہوتا تو میرا جواب دعویٰ پہ بات کرنے کا موضوع نہ ہوتا, اس کے اوپر میں بات نہ کرتا. میرا جواب دعویٰ کے اوپر گفتگو کرنا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ مرزا صاحب نے جو یہ بات بیان کی ہے کہ میں روحانی طور پر خدا کا بیٹا ہوں اور میں بدور مجاز اور استعارہ کے طور پر بے منزلت بلد پہ ہوں, تو یہ بات درست ہے. سبحان اللہ. عام احمدی نے جب یہ آواز سنی ہے, جب یہ بات سنی ہے, تو عام احمدی تو تھرا اٹھا ہے. کچھ نے تو انکار کر دیا, جھٹلا دیا اس کو, جری اللہ صاحب جو بھی ان کا نام ہے, ملک مبین صاحب کو, کچھ نے تو جھٹلایا اور تکذیب کی ان کی, اور کہا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, ہم ایسا نہیں مانتے, ہم ان کی اس بات کو نہیں مانتے. لیکن کچھ نے اس کو دبے دبے لفظوں میں قبول کیا اور اس کی آگے سے باطل طویلیں کیں اور کہا کہ کہیں ہم بیان تو نہیں نہ کرتے, ہم بات تو نہیں نہ کرتے, ہم کیا کریں. تو بات یہ ہے کہ وہ مانتے تو ہیں کچھ لوگ جو کتابوں کا تھوڑا بہت شغف رکھتے ہیں اور کبھی نہ کبھی کتاب کھول کے دیکھ لیتے ہیں, تو حقیقت البئی کو کھول کے دیکھتے ہیں تو ان کے آنکھوں کے سامنے یہ الہام پڑا ہوا ہے, انت منی بمنزلۃ ولدی. اور نیچے مرزا صاحب نے, میں تو حیران ہوں ان قادیانیوں پر کہ انہوں نے وہاں پر نہ صرف یہ کہ اس کی اپنے مربی کی تکذیب کی ہے, اس کو جھٹلایا ہے, بلکہ جو میں نے واقعہ سنایا کہ ابھی 2 منٹ پہلے حمزی صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ کرسچنز کی بات ہی کیوں سنتے. بھائی کرسچنز کو تو لتاڑنے کے لیے یہ الہام نازل ہوا ہے, کرسچنز کا تو منہ بند کرنے کے لیے مرزا صاحب نے یہ الہام نازل کیا ہے. مرزا صاحب کہتے ہیں کہ خدا بیٹوں سے پاک ہے. اصل بات صرف یہ ہے کہ اس زمانے میں عیسائیوں نے
खुदा के एक आजिज बंदे को खुदा का बेटा करार दिया। अब खुदा की गैरत ने ना चाहा कि अब उसको नजरअंदाज कर दिया जाए, बल्कि अल्लाह की गैरत ने यह चाहा कि इन ईसाइयों का मुंह बंद करे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इस उम्मत में भी एक है, अगर तुम खुदा का बेटा मानते हो ना यीशु मसीह को, तो इस उम्मत में भी एक है जिसको उससे बढ़कर लफ्ज कहे गए हैं, उससे बढ़कर जिन लफ्जों से आप क्रिश्चियन यीशु मसीह को खुदा का बेटा करार देते हो, उनसे बढ़कर लफ्ज मेरी शान में कहे गए। ये है मिर्जा साहब का मौक़िफ़। जी जी 85 मेरा हाल पेज है, देखें जी। कोई देगा खोल के पेज के, मुझे आप ही करना पड़ेगा तरद्दुद। ये हकीकत वही का। अच्छा, वो बेटे वाला जो है, हाँ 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 बिल्कुल, वो हकीकत वही का है। वो क्लाउड सर्फर भाई कह रहे हैं, अगर लगा सके तो वो सामने लगा दे, मैं थोड़ा साथ साथ काम पे भी हूँ। तो मिर्जा साहब ने क्रिश्चियनों को तो लताड़ने के लिए ये इल्हाम बयान किया है। अब ये कहते हैं कि क्रिश्चियन को अपनी बरात पे लेकर अमर बातें करवाता है। भाई मैंने अल्लाह की कसम है उसको दावत नहीं दी क्रिश्चियन को कि आओ और यहाँ के बाद, वो खुद आ गए और आके मुझे कहने लगे कि मुझे मुबारक दें। मैंने कहा किस बात की मुबारक दूं? कहते हैं कि मुझे मुबारक दें, आज मेरा अकीदा आपके कुरान से साबित हुआ है। मेरा मसीह का अकीदा आपके कुरान से साबित हो गया है। मैंने कहा वो कौन सा अकीदा है जो हमारे कुरान से साबित हो गया? कहता है वही अकीदा जिस पर आप सबसे ज्यादा आपका गैज़ो गजब नाज़िल होता है, जिस पर आपका गजब भड़कता है कि ये क्रिश्चियन खुदा का बेटा क्यों मानते हैं, वही अकीदा कुरान से साबित हुआ है। मैंने कहा भाई यहाँ मैं चाहूंगा आमिर भाई, यहाँ कथा कलामी के लिए माजरत, यहाँ आप इस एलिमेंट के ऊपर और इस पहलू के ऊपर भी तवज्जो दिलाएं कि जो जमात अहमदिया हमें कहती थी कि मिर्जा साहब आए और उन्होंने क्रिश्चियन मिशनरीज को नाको चने चबवा दिए, उनके नातके बंद कर दिए, रेले का रेला मसीही हो रहा था। मिर्जा साहब सामने आके लेट गए, उन्होंने कहा ओवर माई डेड बॉडी है जी। मिर्जा साहब ने कहा जनाब मैं नहीं जाने दूंगा, उन्होंने जफ्फा मार लिया उम्मत मुस्लिमा को और उन्होंने जनाब उधर उनको पीछे से पकड़ लिया कि मैं जाने नहीं दूंगा, मैंने नहीं पता। अच्छा, वो आज मसीह आकर हमें चांटे मार रहे हैं, जमात अहमदिया को सामने रखकर हमें चांटे मार रहे हैं। ये यानी आज मिर्जा साहब की तहरीरें, ये मैं इसलिए मैंने कहा इस पर तबसरा होना चाहिए अमली तौर पर। देखें माजी में क्या हुआ किसको पता, कोई वीडियो नहीं। जो रिकॉर्ड्स हमारे पास आते हैं ये कहते हैं जी बायस्ड हैं, हम नहीं मानते इनको। और भाई आज तो तुम्हारे सामने सूरत हाल चल रही है, रिकॉर्डिंग हो रही है ना। मैं ये कहता हूं आमिर अजीज साहब, अगर आज मसीही आकर आपको चींगे लगा रहे हैं और अपने अकीदे का सबूत मिर्जा कादियानी की तहरीरों से पेश कर रहे हैं, तो यही तो हम कहते थे कि उस टाइम मिर्जा साहब ने नाक कटवाई और बाद च गालां कटियां कि ओल बोल जेड़ा मेरी फतह दा कायल नहीं। ये क्या तमाशा है भाई? उसको वलदुल हराम बनने का शौक है। और भाई दलीलां तुहाड़ियां कमजोर ने, पुठियां पै गई ने तहरीरां तुहाड़ियां, हमारा क्या कसूर है? तो ये क्या माजी ने अपने दिनों को दोहराया नहीं है आमिर अजीज साहब, और बताया नहीं कि देखो मसीह आज आकर उन्हीं तहरीरों से अपने अकीदे साबित कर रहे हैं। ये चंगा इन्हें फतह जनाब की थी और क्या किया है इसने। मैं ये हवाला दे दूं, जरा आप पहले बात कर लें, मैं फिर ये जो क्लाउड भाई हैं उनको हकीकत वही का हवाला देते हैं। मैं बस बात को वाइंड अप इकट्ठा ही कर रहा था कि उन्होंने आके हमें ऐसे लाजवाब कर दिया और इन्होंने ये दावा करके कुरान के ऊपर ये बहतान बांध के कि कुरान के ख़िलाफ़ ये बात नहीं है, कुरान के मुताबिक है। इतना बड़ा बहतान कुरान पर लगाया, इतना बड़ा इल्ज़ाम कुरान पर लगाया कि जिस तरह वो कुरान में अल्लाह ताला कहता है ना, वकालतिल यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह वकालतिन नसार अल मसीह इब्नुल्लाह, यानी यहूदियों ने कहा कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है और नसारा ने कहा कि ईसा मसीह अल्लाह का बेटा है। ज़ालिका कौलुहुम बिअफ़वाहिहिम, उनका ये कौल, उनकी ये बातें, ये क्या है जो अपने मुंह से वो बकते हैं। युज़ाहिऊन कौल अल्लज़ीन कफ़रू मिन क़ब्ल क़ातलहुमुल्लाह अन्ना युफ़कून। तो इन्होंने ऐसे किया है कुरान के साथ, बिअफ़वाहिहिम, कुरान के ऊपर ऐसा झूठ बोला है, ऐसा बहतान बांधा है इन्होंने कुरान पर
कि उनके भी कान कतर दिए हैं, यहूदियों के भी, और किस दिलेरी से कहते हैं कि कुरान से साबित है। लेकिन बहरहाल हम कहते हैं कि कुरान से तो साबित नहीं है, आप कहें या क्रिश्चियन कहें, कुरान से तो साबित नहीं है, लेकिन आपके मिर्ज़ा साहब की तहरीर से ज़रूर साबित है। इससे न भागें। मिर्ज़ा साहब के इल्हाम से ज़रूर साबित है, इससे न भागें। इस पर उन्होंने ज़रूर ज़िद की है और चंगा पैर दबा के एक्सीलेटर दे के उन्होंने कहा है कि असल में खुदा बताना चाहता था कि इस उम्मत में भी एक है जिसकी शान में उससे बढ़कर, यसूल मसीह से बढ़कर लफ्ज़ कहे गए, जो यसूल मसीह के बारे में तुम कहते हो कि वो खुदा का बेटा, उससे बढ़कर अल्फाज इस शख्स की शान में कहे गए हैं। तो ये उनको, ईसाइयों को तो लताड़ने के लिए मिर्ज़ा साहब ने यह दावा किया था, लेकिन अब ये परेशान हैं और कहते हैं कि उनकी बात ही आप क्यों सुनते हैं, आप उनको क्यों बिठाते हैं अपने पास, वो आप रद्द कादियानियत में इतने गुस्से में हैं, वो आप हमारे दुश्मनी में आप उनको बिठा लेते हैं। भाई इस बात में तो वो सच्चे हैं ना। कहता हूँ वही बात, समझता हूँ जिसे हक, मैं आबलाए मस्जिद हूँ न तहजीब का फर्जंद, अपने भी हैं नाला बेगाने भी न खुश, मैं ज़हर हला हल को कभी कह न सका कंद। इस मामले में तो वह सच्चे हैं कि अगर कुरान से ये साबित है कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी बेमंज़िलत वलद हो सकता है, तो वो कहते हैं ईसा इब्न मरीम क्यों नहीं हो सकता, यसूल मसीह क्यों नहीं हो सकता। इस बात में तो वो सच्चे हैं। अगर मिर्ज़ा गुलाम अहमद हो सकता है तो फिर ईसा इब्न मरीम तो बदरजा उला हो सकते, क्योंकि उनकी नबूवत, उनकी अज़मत, उनकी सदाकत, उनका वजीहन फिद दुनिया वल आखिरा होना वो तो कुरान से साबित है। उनका कलिमतुल्लाह होना, रूहुल्लाह होना, वो तो कुरान से साबित है। आपके मिर्ज़ा जी का तो ना कुरान में जिक्र है ना हदीस में जिक्र है। इनकी तो बुनियाद सारी की सारी अपने उन इल्हामात पर है, जो इल्हामात अगर हम इनके सामने बयान करें इनको शर्म आती है। खुद तो ये कभी किसी के सामने बयान करते नहीं मिर्ज़ा साहब का कोई इल्हाम। हम उनके सामने बयान करें ना कि मोहम्मद साहब डिप्टी कमिश्नर बनेगा और जलाल उसके घोड़े को पट्टे पाएगा, ये इल्हाम है, तो ये शर्म से नजरें झुका लेते हैं। हम इनको कहें ना मिर्ज़ा साहब का इल्हाम है, कुत्ता है कुत्ते की आदत पर मरेगा, ये शर्म से सर झुका लेते हैं। ये हैं वो इल्हामात जिन पर मिर्ज़ा साहब की बुनियाद है, कुरान पर बुनियाद नहीं है। लेकिन मिर्ज़ा साहब के इन इल्हामात की बिना पर उनका दावा है मैं नबी हूँ, मैं रसूल हूँ, मैं खुदा का बेटा हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, जो कुछ भी उनका दावा है इसकी बुनियाद यहाँ ही है, कुरान और हदीस में तो नहीं है। लेकिन ईसा इब्न मरियम की सदाकत की गवाही वो तो कुरान ने दे दी है, उनकी तस्दीक तो कुरान ने कर दी है। तो अगर गुलाम अहमद कादियानी को आप मानते हैं कि बेमंज़िलत वलद ही है, तो मेरा ख्याल है पहले आपको क्रिश्चियंस को यसूल मसीह के बारे में इकरार करना चाहिए कि वो भी बेमंज़िलत वलद ही है। ये है सवाल आज का कि अगर आप किसी अहमदी को ऊपर बुला के पूछें कि आप मिर्ज़ा साहब को बेमंज़िलत वलद ही मानते हो, पहले तो वो इनकार ही करेंगे। लेकिन जब आप ये जो ऑडियो मैंने सुनाई है ये रख के और ये तहरीर रख के आप पूछेंगे तो शायद वो मान जाएं। अगर वो मान जाएं तो अगला सवाल उनसे पूछें कि क्या आप यसूल मसीह को भी मानते हैं कि वो भी बेमंज़िलत वलद ही हैं? अगर मिर्ज़ा साहब हैं तो वो क्यों नहीं है? तो ये ऐसा एक अकीदा उनको देकर वो गए हैं कि अब वो शर्मिंदा ही शर्मिंदा हैं। क्रिश्चियंस तो जो है वो तो उनका तो करवा ही दिया, उनका तो पैर भारा करवा ही दिया इन्होंने। अपने लिए ऐसी मुसीबत से अड़ी है कि जो आम अहमदी है, आप पूछ रहे थे कि आम अहमदी क्या सोचता है, मैंने कहा कि आम अहमदी के हालात दगरगू हो गए हैं। ये सुन के इनके मुरब्बी ने मुनाजरे में वो मौलाना सनाउल्लाह अहमद रसूली रहमहुल्लाह कहा करते थे कि सच अपनी ताकत के बलबोते पर निकल आता है। वो शायद ना ही ये लफ्ज़ कहना चाहते हों, लेकिन वो मैंने पूरा मुनाजरा तो सुना नहीं। हो सकता है कि हमारे वो प्यारे भाई जो बात कर रहे थे उन्हीं की तरफ से उन्हीं का कमाल हो कि उन्होंने संगी नौ दे के ये बात निकलवाई हो इनके मुंह से। ऐन मुमकिन है, जाहिर है कि मुनाजर तगड़ा हो तो वह ऐसा इकरार करवा लेता है ऐसे लोगों से। लेकिन उनके सामने जो ये इन्होंने इकरार किया है ये अब इनके गले की हड्डी बन गई। आम अहमदी जो है वो तो कंफ्यूज होकर रह गया है, कभी वो इसका इनकार करता है, इसको झुटलाता है, कहता है कि ये हमारा अकीदा नहीं है, कभी कहता है हाँ वो बस प्यार के अल्फाज हैं पर हम उनको मानते नहीं खुदा का बेटा।
ऐसे भी हैं। कल की बात है, एक एमडी हमारी बरात पे आया हुआ था, उसने कहा हम नहीं मानते। तो मैंने कहा क्यों नहीं मानते? कहते यार ये वो मिर्जा साहब ने इस्तिआरा के रंग में लिखा हुआ है ना, तो इस्तिआरा के रंग में खुदा का बेटा बेटा तो नहीं होता। अगला सवाल बड़ा मज़ेदार है। मैंने कहा अच्छा, इस्तिआरा के रंग में जो बेटा होता है वो बेटा नहीं होता, तो जो इस्तिआरा के रंग में नबी हो वो नबी होता है। फबोहितल्लज़ी कफर, ये हाल हो गया भाई। अगर इस्तिआरा के रंग में जो बेटा है वो बेटा नहीं कहलवा सकता, वाह तो इस्तिआरा के रंग में नबी है, जिसका दावा है कि मैं इस्तिआरा के रंग में नबी हूँ, वो नबी होता है। बहुत उम्दा, बहुत बहुत शुक्रिया, ज़बरदस्त। अच्छा, एक तो ये चीज़ है ना, दूसरा ये है कि एक तरफ कहते हैं जी सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 40 कहती है कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई सुलभी बेटा नहीं है, रूहानी बेटा है। यानी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को कहते हैं कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रूहानी बेटा है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूहानी बाप है मिर्ज़ा कादियानी। और फिर साथ ही कह देते हैं रूहानी बाप जो है वो अल्लाह है, नाउज़ बिल्लाह। मिर्ज़ा साहब रूहानी बेटे अल्लाह के हैं। भाई रूहानी बेटे अल्लाह के हैं, रूहानी बेटे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं। अच्छा चलो, रूहानी बेटे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तो बन गए इताअत करके ज़िली बरूज़ी, तो अल्लाह को भी कॉपी नाउज़ बिल्लाह किया हुआ है, उनका भी अक्स बन गए हैं। तो ये कहा हुआ है, यही वजह है कि मिर्ज़ा कादियानी ने ये इल्हाम किया। उसने कहा कि उसके खुदा ने कहा है कि अंत मिन्नी बिमंजिलती बुरूज़ी, तू मेरे बुरूज़ की तरह है। और पीछे की रह गया, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुरूज़ को बुरूज़ मोहम्मद कहा जाए, तो अल्लाह के बुरूज़ को बुरूज़ अल्लाह ना कहा जाए। आमिर भाई, यहाँ पे मैं सवाल रखना चाहता हूँ तमाम कादियानियों से। अच्छा, और आपसे भी मैं अपनी वो चाहता हूँ, रहनुमाई चाहता हूँ कि देखें, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई भी नहीं है। इस किताबुल्लाह कुरान से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है दुनिया में, पूरी दुनिया में। अब कहाँ पे अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया है कि मोहम्मद मेरा रूहानी बेटा है, या इस किताब में कहाँ लिखा हुआ है? ये मेरा सवाल है कादियानी से भी और आपसे भी, प्लीज़ मेरी रहनुमाई फरमा दो। बढ़ गया प्रोग्राम। आपने जो सवाल पूछा है उससे तो आपने फना करके रख दिया है, मसला बड़ा क्लियर कर दिया इस्लाम भाई आपने। अब जो आएगा पहले इस्लाम भाई के सवाल का जवाब देगा, फिर बात आगे बढ़ेगी इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। यहाँ इस्लाम भाई के सवाल के साथ साथ एक नुक्ता लेते हैं जी। अवैस भाई भी आ गए जी। अवैस भाई ने कहा मैं पीछे क्यों रहूं जी। अच्छा, वो जिसका ज़हूर खुद खुदा का ज़हूर था, अल्लाह, वो जिसकी मुस्कुराहट में सद जलवा तूर था, वो जिसके चश्मे नम बाज में जन्नत की 100 खिड़की खुली थी, वो जिसकी सोहबत कुदसिया की एक एक घड़ी ज़ाहद व शब जिंदा दार सद साला इबादत से कीमती थी, वो जिसके वजूद में 1,24,000 अंबिया की शान जलवागर थी, अस्तगफिरुल्लाह, वो जिसकी कुव्वत मलकिया व आफिया वो जिसकी कुव्वत एक मिनट मर्दमी होगा, कुव्वत मर्दमी होगा, अस्सलाम वालेकुम। जिसकी कुव्वत मर्दमी। अच्छा, मैं आपकी बात सुन रहा था, मैं सोच रहा था मिर्ज़ाई आपको पता है क्या दलील देंगे? जी जी, ये मुझे इक़्तिबास पूरा पूरा करें। अच्छा, वो जिसके वजूद में 1,24,000 अंबिया की शान जलवागर थी, वो जिसकी कुव्वत मलकिया, ये क्या आपने वर्ड बोला आमिर भाई? कुव्वत मलकिया व दाफिया शोर व शर थी। अच्छा, वो कुव्वत मर्दमी है, अगर कुव्वत मर्दमी नहीं तो कुव्वत बा बोल रहे हैं। नहीं, कुव्वत मलकिया लिखा, वैसे कुव्वत मलकिया लिखा है जो मेरे। अच्छा, कुव्वत मलकिया, हाँ ठीक है, वो मलाकुती कुआ मलकिया, यानी फरिश्तों की मलकिया, जी। हाँ।
مجھ سے خدا نے اپنے ولد کے وہ جسے خدا نے اپنے ولد کے مقام پر فرمایا بلکہ بمنزلہ توحید و تفرید بتایا. حیرت ہے، حسرت ہے، رونے کا مقام ہے کہ چند نااہل بے وفا قومی غدار، آپ، میں، عامر حق بھائی، عامر نذیر بھائی، سب لوگ، حیرت و حسرت ہے، رونے کا مقام ہے کہ چند نااہل بے وفا قومی غدار اس کی حد تک میں اپنی عزت اس کے درجہ کی گھٹانے میں اپنا بڑھانا دیکھتے ہیں. کوئی صبح طلوع نہیں کرتی جو وہ اپنے لیے لاہی کا کوئی باعث پیدا نہیں کرتے، اور کوئی شام نہیں اترتی جب وہ اپنے واسطے غضب و تباہی کا موجب ہوا نہیں کرتے. عقلین ان کی مسخ ہو گئی، دل بدل گئے، اور عہد و جو خدا کے نبی کے ہاتھ پر کیے سب بھول گئے. تو بہرحال یہ سوال میرا یہ ہے، میں پوچھنا ہی چاہتا ہوں کہ یہ جس نے لکھا ہے کہ وہ جس کا ظہور خاص خدا کا ظہور تھا، تو یہ آپ نے جو بھی بات کی کہ اگر کوئی شخص جیسے وہ بن جاتا ہے بیٹا، مطلب وہ روحانی بیٹا رہتا ہے، اور اس کو تھوڑا سا ایلیبریٹ کرتے ہیں، وہ جس کا ظہور خود خدا کا ظہور تھا، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور یہ 1,24,000 انبیاء کا جلوہ گر ہونا کسی ایک چیز میں، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ عامر بھائی یا عامر نذیر کوئی ایک بندہ بھی. عامر حق بھائی، آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں؟ میرا دھیان تھوڑا بٹا ہوا تھا. آپ نے نظم جی میں نے یہ کہا کہ وہ جس کا ظہور میں مطلب وہ جس کا ظہور خود خدا کا ظہور تھا، اس کو آپ کیسے کیا دیکھتے؟ کیا اس میں گنجائش ہے اسلام میں؟ اور یہ جو یہ کہنا ہے کہ وہ جس کے وجود میں 1,24,000 انبیاء کی شان جلوہ گر تھی، تو اس کو آپ ان دونوں عبارتوں کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو یہ ہے کہ اگر اس عقیدے کی جس طریقے سے اس کو پیش کیا گیا ہے، اس کی روٹ میں آپ نے جانا نا سمجھنے کے لیے، تو یہ ہندوانہ عقیدہ ہے جو اوتار کا کانسیپٹ ہے کہ خدا خود انسانی شکل کے اندر آ جاتا ہے. اب یہ کہہ سکتے ہیں نہیں وہ الفاظ تھوڑے ایسے چن لیے ہیں کہ اس کی صورت میں ظہور، بھئی یہی وہ کہتے ہیں 19-20 کا فرق بھی نہیں ہے، یہی وہ الفاظ کہتے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ سمجھنا ہے کہ یہ اوتار کے کانسیپٹ کو مرزا غلام احمد قادیانی نے کاپی کیا. اچھا، پھر یہی وجہ ہے کہ جو آغا خان ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں، جو اسماعیلی ہیں آغا خان، جیسے ہی وہ فارس سے ہوتے ہوئے ہندوستان پہنچے ہیں تو ان کا وہ بلینڈ ہوئے ہیں ہندو کمیونٹی کے ساتھ، اور ان کا ڈیفیوژن ہوا ہے. تو اس سے جو ایک نظریہ پاپ اپ ہوا ہے نیا رنگ کا، وہ یہ ہوا کہ تجھ میں رب دکھتا ہے یارا میں کیا کروں، سجدے سر جھکتا ہے یارا میں کیا کروں. یہ بولا صاحب کہ ایک جو ہے انسان کے اندر آپ کو رب نظر آنا شروع ہو جائے. اچھا، پھر اس کو بڑا نیوٹرلائز کیا جاتا ہے، بڑا جو ہے نا وہ کامن کیا جاتا ہے، یعنی اس کو بڑا ہلکا کیا جاتا ہے اس اعتبار سے کہ یار یہ نا استعارہ کے رنگ میں کہا جا رہا ہے. اور بھائی شرک کی شروعات ایسے ہی ہوتی ہے، نہیں یقین تو قرآن نے سورہ زمر کے اندر جو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے شرک کے ابتدا کے حالات بیان کیے ہیں وہ ملتے جلتے ہیں اس سے کبھی بھی. اچھا، سورہ یوسف میں اللہ نے کہا ہے کہ مشرک اللہ پر بھی یقین رکھتا ہوتا ہے. اس سے پتہ چلا کہ ایسا نہیں ہے کہ مشرک کے کو 2 سینگ ہوتے ہیں، پیچھے سے دم نکل آتی ہے اور وہ اللہ کا انکار ہی کرتا ہے. نہیں، ایسے ہی گریجولی آپ کے کنسپٹ کرپٹ ہوتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس نظریے پر قدغن لگا دی جو شرک کا دروازہ کھولتا تھا، سدے ذرائع کر دیے. ٹھیک ہے جی، حتیٰ کہ چھوٹی بچیوں نے بھی اپنے منہ سے اگر کو بات کرنے کی کوشش کی نا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غلوف کرتے، آپ نے روک دیا. قرآن نے کیوں کہا لا تغلوا فی دینکم یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم، اپنے دین میں غلو نہ کرو. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ یہ آغاز ہے، بیماری کا پہلا سمٹم یہ ہے. تو یہ کہنا کہ جی وہ حقیقی معنی میں نہیں، استعارہ کے رنگ میں ہے، اور یہ سارا ٹیٹو پاٹی یہیں سے شروع ہوتی ہے، سارا ڈرامہ یہیں سے شروع ہوتا ہے. اگر اس کو یہاں نہ روکا جائے، خالص قرآن و سنہ کے منہج کو، خالص قرآن و سنہ میں ہوئے اصطلاحوں کو استعمال نہ کیا جائے، تو پھر یہ دروازے کھلتے ہیں اور پھر آپ کسی میں بھی ہلکا ہاتھ رکھتے ہو تو وہ بات آگے بڑھتی چلی جاتی ہے. ٹھیک ہے، یہ ہوا. اب یہ کہنا کہ جی وہ خدا دکھتا ہے، یہ ہندوؤں کا عقیدہ. اچھا، پھر مسیحی بھی یہی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی خدا معاف تو کر سکتا تھا مگر خدا بھی رول کا پابند ہے، لہذا وہ انسان میں نمودار ہوا.
اس نے اپنی مینیفیسٹیشن کی. ٹھیک ہے نا. وہ کبھی نہیں یہ مانتے کہ خدا سولی چڑھا, نہیں, وہ یہ نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں اس کا انسانی ورژن جو ہے وہ گیا پیچھے, وہ رہا. حقیقت یہ ہے, میں آپ کو بتاؤں, آپ مسیحیوں کی ہسٹری پڑھ کر دیکھیں جو 300 صدیوں کی ان کی ڈسکشن ہوئی ہیں, اور اس کے بعد تقریباً 7ویں 8ویں صدی تک, یعنی اسلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے سے پہلے تک, آپ ان کے آرگیومنٹس نکال کر دیکھیں, ان کی تحریکیں دیکھیں جو ٹرینٹی کی بنیاد پر ہے. اتنے عقلی, اتنے منطقی دلائل کے وہ انبار لگاتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ وہ منطقی اور عقلی بنیادوں پر پورے نہیں اترتے, مگر انہوں نے باقاعدہ اس پر عقلی نقلی منطقی بحثیں کی ہوئی ہیں, اور سائنس کی مثالیں دیتے ہیں. ہاں, وہ آپ کو یاد ہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھ جو ڈیبیٹ ہوئی تھی, اس نے کہا جی یہ آپ اعتراض کرتے ہیں تو جیسے واٹر ہوتا ہے اس کی 3 شیپس ہیں, گیس, سالڈ اور لیکوڈ. یہ تینوں ایک ہی شیپ کے اندر موجود ہوتی ہیں. تھوڑے سے ٹیمپریچر کی چینج یا تھوڑے سے انوائرمنٹ چینج ہوتی ہے, وہ اس کی شیپ کو چینج کرتی ہے, مگر کیا وہ واٹر کی حقیقت سے نکل جاتا ہے؟ اب دیکھنے کو دیکھیں آپ, کیسی دلیل. پھر وہ کہتے ہیں پانی کو جس برتن میں ڈالو اس شیپ میں وہ آ جاتا ہے. ایسے ہی خدا ہے, وہ انسان کے روپ میں آ جاتا ہے, وہ کبھی کسی اور چیز کے روپ میں آ جاتا ہے. یہ دلائل استعمال کیے. تو اللہ معاف کرے, پھر مسیحیوں کے ساتھ ہماری بحث کس چیز کی رہ جاتی ہے جب یہی ہم نے جماعت احمدیہ نے اس طرح کے عقیدے پیش کرنا ہے, نعوذ باللہ. اچھا پھر کہیں گے جی وہ ید اللہ فوق ایدیہم, اور جی وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. استغفر اللہ العظیم. اس آیت کا سیاق اور سباق بتاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص وقت میں ایک اعجازی نمونے کو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے. مثال کے طور پر بدر کے اندر صحابہ بیان کرتے ہیں کہ جی ہم تو بھالا چلاتے بھی نہیں تھے, اگلا بندہ لڑک جاتا تھا. اور بعد میں پتہ چلا اسی طریقے سے خندق سے جب واپسی پر آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زرہ اتارنے لگے تو حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے آ کر کہا اللہ کے رسول آپ ابھی تو ہم نے بھی زرہ نہیں اتاری. یعنی مراد ان کی یہ تھی کہ ابھی تو جنگ, ہم نے تو اگلا محاذ شروع کرنا ہے. یعنی اندر کے دشمن کو تو پکڑیں, یہود کو جنہوں نے اندر سے قلعہ کھولا تھا. تو انہوں نے کہا ابھی تو ہم نے بھی زرہ نہیں اتاری, آپ کیسے زرہ اتار سکتے ہیں؟ تو دوبارہ سے کوچ کیا. اس سے ایک چیز پتہ چلتی ہے کہ یہ جو واقعات خاص جیسے وما رمی اور بیت رضوان ہے, وما رمیت اذ رمیت ہے, یہ سارے وہ اعجازی مواقع ہیں جو معجزے کی کیفیت ہیں. یہ نہیں اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے کہ چھوڑ دی. اور عمر بھائی جی سوری, ایک مثال اور چھوڑ دی ہے جو اس کو رد کرتی ہے اس نظریے کو, ان کو کہ صلح حدیبیہ پر نبی کریم علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دیا تھا. جی بالکل نہیں, وہ بیت رضوان پہ, بیت رضوان پہ صلح حدیبیہ. اگر یہاں پر یہ مان ہی لیتے ہیں تو وہاں پر عثمان رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ کے برابر لے کے جانا پڑے گا پھر. بالکل نعوذ باللہ. ٹھیک ہے. اچھا وہ دیکھیں نا نعیم بھائی جو آپ نے پوائنٹ رکھا, اس کو مزید بڑھاتے ہیں, پھر میں چاہوں گا بھائی اپنا شامل ہو جائے, عامر بھائی بھی, اسلام بھائی بھی انشاءاللہ. وہ یہ ہے کہ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو کہا کہ انت منی بمنزلۃ ہارون. پوری زندگی کبھی بھی کسی صحابی نے بھی یا خود حضرت علی نے کلیم کرتے رہے ہوں کہ بھئی مجھے بمنزلۃ ہارون کہو, مجھے منزلۃ ہارون کہو, کبھی کہا ہو؟ نہیں, کبھی نہیں کہا. اس کا مطلب یہ ہے کہ خاص موقع کی بنیاد پر ان کو یہ مماثلت دی گئی. اور ایک قصے کو بیان کرتے ہوئے کہ جیسے طور پر جاتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے غزوہ تبوک پر جاتے ہوئے حضرت علی کو قائم مقام کھڑا کیا تھا, موسیٰ علیہ السلام نے حضرت ہارون کو کر دیا تھا 40 دنوں کے لیے. یہ وہ مماثلت تھی. یہ مماثلت ختم. یہ حقیقت. مرزا غلام قادیانی کہتا ہے انت منی بمنزلۃ ولدی. یہ الہام ہوا ہے, اور ولد کسی خاص موقع کے لیے ہوتا ہے. تشریح کی اور واضح ہے اس کو کرتی ہے کہ اس کو تقابل ہے عیسائیوں کے عقیدے سے, ہاں جی, اس سے بڑھ کر ہونا ہے. بڑھ کر اب پہلے تو سمجھنا پڑے گا عیسائیوں کا عقیدہ کیا ہے. بالکل. تو یہ یعنی اس سے سمجھنے کے 2 کنسیپٹ ہیں عمر بھائی, بڑھ کے ہوگا. 2 کنسیپٹ ہیں. اس پر آپ تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ 2 کنسیپٹ ہیں. ایک عیسائی جو بیان مانتے ہیں, ایک ان کی کتب میں موجود ہے. ان دونوں میں سے کسی ایک سے بھی بڑھ کر ہونا ہے مرزا قادیانی نے. اگر عیسائی حقیقی بیٹا مانتے ہیں تو ان کو بڑھ کر ماننا پڑے گا, اگر وہ روحانی مانتے ہیں تو ان کو بڑھ کر حقیقی ماننا پڑے گا. پھر تقابل تو اس سے ہے نا. اللہ تعالیٰ نے ان کے عقیدے کو سامنے رکھ کر کہا ہے, یہ اسلام اور کرسچن کے عقیدے کو سامنے رکھ کر ہوا ہے کہ اس سے بڑھ کر ہے. یہ
बेहतरीन हो गया। तो जी आमिर नज़ीर भाई का भी टेक इस पे ले लेते हैं। अवैस भाई, जो आपने ये जुमला पढ़ा है, सरी तौर पर कुफर सामने निकल कर आया है और ऐसे लगता है कि किसी हिंदू की तहरीर है, अल्लाह माफ़ करे, किसी मुशरिक की तहरीर है, अल्लाह माफ़ करे। ऐसे सीधी बात है, ये लगा मुझे कुरान के मुखालिफ है जो भी है। अब किसी ने भी ये लिखा हो, मुझे पता नहीं है ये किसने लिखा हो, ये आपने मुझे बताया, ठीक है ना जी। आमिर भाई प्लीज़ योर टेक। आमिर भाई, इसके बाद ना मैं एक बड़ी मज़े की आपको मुनादरे की ऑडियो सुना के फिर मैं आपको कुछ इजाफा उस पर करना चाहूँगा। जी जनाब प्लीज़। ठीक है, मैं तो वैसे चाह रहा था कि आप मुकम्मल बात कर लें, मैं आपको टोकना नहीं चाह रहा था। और ये टिकटॉक का जो है ना, टिकटॉक की साइंस भी ये है कि आप जब कोई साथी बात कर रहा है तो उसको मुकम्मल कर लेने दें, उसका जो पॉइंट है उसको नोट कर लें बाद में अपने टाइम में, क्योंकि बीच में फिर गलत वापसी हो जाती है, फिर अगला बंदा रुक जाता है, उसका भी वो सारा टेम्पो टूट जाता है। उसने एक गुफ्तगू के लिए जो तैयार किया होता है ना अपने ज़हन में खाका, वो सारा ब्रेक हो जाता है, तो रोकना नहीं चाहिए। अब जो बात आपने बयान की है वो है तो बड़ी मज़ाहिया। मैं बीच में जो आपको जिस वक्त मैं सोच रहा था कि ना रोकूं, वो मेरे जहन में ये बात आ रही थी कि आप उनके वकील हैं कि हमारे वकील हैं। ये जो आप बातें बयान कर रहे हैं कि शिरक, इससे शिरक हो जाता है, इससे ये हो जाता है, शिरक का दरवाजा खुल, यही तो कादियानी कहते हो, कहते हैं इसीलिए तो हम मिर्जा साहब को खुदा का बेटा रुहानी मानते नहीं हैं। जो आम अहमदी है वो तो इनकार करता है, वो तो इनकार करता है। ये तो मरब्बी फंसा हुआ था ना मुनाजरे में, तो उसको मानना पड़ा। वरना जो आम अहमदी है वो तो घर में बैठ के मुख्तलिफ ब्रांडों पे बैठ के वो तो यही दलीलें देता है कि नहीं बेटा नहीं, बेटा नहीं, बेटा नहीं मानना, बेटा मानना, किसी भी रंग में हो, हम नहीं मान सकते, हम नहीं मान सकते, वो तो इनकार कर रहा है। लेकिन वो अवाम का इनाम है, जो उनके मुरब्बी हैं उनको पता है कि मिर्ज़ा साहब ने ये दावा किया हुआ है, उन्होंने अपने बारे में ये इल्हाम तैयार करके इसकी पूरी तशरीह भी की हुई है, तो वो तो इसको मानते हैं। यही असल में हमारा जो बयान करने का जो मुद्दा है ना, हम जो बात ये कर रहे हैं कि इनको असल जो हकीकत है वो अब सच बता दें कि सच ये है कि मिर्ज़ा साहब अपनी जो खुराक इस्तेमाल करते थे उसमें किसी चीज़ की कमी बेशी की वजह से, अलफ फे या वाव नून की कमी बेशी की वजह से उनको इस तरह के मसाइल थे कि वो कहते थे अंत मिन्नी बेमंज़िलत वलादी, अंत मिन्नी बेमंज़िलत अर्शी, अंत मिन्नी बेमंज़िलत तौहीदी व तफरीदी, अंत मिन्नी व अना मिनका। ये सारी बातें उस खुराक की कमी पेशी के पेश नज़र वो करते रहे हैं। हकीकत आपको भी पता है, कोई बंदा ये बात नहीं कह सकता, क्योंकि कुरान में इसके ख़िलाफ़ जितना अल्लाह का गज़ब भड़का है इस बात पर, सारा कुरान खोल के देखें। मैं एक दिन वैसे ही पता नहीं मुझे याद नहीं किस बंदे से बात कर रहा था, तो मेरे पास सर्च इंजन था, अलंग में ड्राइव कर रहा था, तो मैंने मोबाइल के वो सर्च इंजन पे सिर्फ लफ्ज़ वलद लिख के कुरान में से जितनी आयतें वलद वाली सामने आई, तकरीबन सब में अल्लाह का गज़ब भड़का हुआ था, एक से बढ़कर एक आयत, एक से बढ़कर एक आयत। कोई 8-10 मैंने पढ़ी आयतें, वो 1.5-2 घंटे की वीडियो शायद इम्तियाज़ भाई ने भी अपने चैनल पे अपलोड की थी कि भाई अल्लाह ताला का जितना गज़ब भड़का है इस लफ्ज़ पर, इतना तो किसी और बात पर भड़का ही नहीं है कि तुम खुदा का बेटा करार देते हो, वलद करार देते हो, कहते हो खुदा का कोई बेटा है। पहले उसकी कोई जोरो तलाश कर लो, कोई जोरो है उसकी, कोई शर्म करो, कोई अक्ल करो, कोई हया करो। ऐसी बात करते हो जिससे अल्लाह का आसमान फट जाएगा, ज़मीन शक हो जाएगी, ऐसी बुरी बात बोलते हो। अल्लाह ताला की जितनी नाराज़गी इस पर भड़की है, इतनी तो किसी और जुर्म पर भड़की नहीं है। तो मिर्ज़ा साहब ने ये बातें जो कही हैं उनकी टेक्निकल वजह है, खुदा ऐसी बात ना कहता है, ना कह सकता है। अपनी बात के ख़िलाफ़ जो उसने कुरान में नाजिल कर दिया उसके ख़िलाफ़ क्यों कहेगा? कुरान में अगर वलद होने के लिए या वलद का दावा करने वालों के लिए इतना गैज़ व गज़ब भड़क रहा हो, तो आपके मिर्ज़ा जी को खुदा ने इल्हाम नहीं किया? ये खुदा का इल्हाम नहीं है अंत मिन्नी बेमंज़िलत वलद। ये जो कुछ है मैंने आपको बताया कि उनकी खुराक की ऊंच नीच होने की वजह से उनको इस तरह के ख्याल आते थे। अब रात को गुस्सा चढ़ता था ना ईसाइयों पे कि ईसाइयों को मैं सवेरे इनकी मैं ऐसी की तैसी कर दूंगा। सवेरे उठ के वो कहते थे लो जी
ईसाइयों को बड़ा नाज था ना कि खुदा ने यीशु मसीह को बेटा कहा या वो बेटे हैं खुदा के, तो उनसे बढ़कर लफ्ज आ गए हैं मेरी शान। वो रात को जब सोचता है बंदा तो वही सवेरे उठ के कर लेता है इल्हाम। लेकिन अल्लाह ताला जो मोहम्मद भी करा हुआ है, जिसने मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उनसे पहले सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम तक सब अंबिया को मबूस किया है, ये उसका कलाम नहीं है, नहीं है, नहीं है, ना ये हो सकता है, क्योंकि उस कलाम के खिलाफ है जो हमारे घर में मौजूद है, उसके खिलाफ है। तो ये आपके मिर्जा जी ने जितनी बातें कही हैं, अगर आज आप ये सोचते हैं, आम अहमदी आज ये सोचता है कि इससे तो फिर काम खराब हो जाएगा, शिरक पैदा होता है, बेटा कहने से शिरक, लफ्ज बेटा इस्तेमाल ही नहीं किया जा सकता, सोचते हैं लोग, यही हम कहते हैं। तो वही मैं अमर अकबाई के बारे में सोच रहा था कि आप तो वही बात कर रहे हैं जो वो आम अहमदी सोचता है, लेकिन मुरब्बी आपके वो जानते हैं, वो इसकी जस्टिफिकेशन देते हैं, वो इस पर लेपापोती करते हैं, वो इसकी तवीलें करते हैं, क्योंकि है तो सही ना, मिर्जा साहब ने लिखा हुआ, कहा हुआ तो है खुद को खुदा का रूहानी बेटा। तो मुरब्बियों के पास कौन सा ऑप्शन है? अगर महीने बाद तनख्वाह लेनी है तो मुरब्बियों ने तो उसकी कोई ना कोई लेपापोती करनी है। लेकिन बहरहाल मिर्जा साहब का ये कलाम ज़रूर मौजूद है और वो आपको भी हवाला भी दे दिया, 89 पेज है, हकीकतुल वही रूहानी खज़ाइन की 22वीं जिल्द है, उसका 89 नंबर पेज है, उस पर मिर्ज़ा साहब ने ये सारी बातें लिखी, इल्हाम भी लिखा हुआ है और उसकी वही तशरीह जो हमने अभी बयान किया वो भी लिखी हुई है, उसको देख लें और ख़ुद आप गौर व फिक्र कर लें कि क्या कुरान में अल्लाह ताला ने माज़अल्लाह कोई गलत बात कही है या ये बात गलत है, क्योंकि उन दोनों में से एक ही से ही माननी है ना, या कुरान को मान लो या इसको मान लो। तो कुरान में तो इसके बिल्कुल खिलाफ सख्ती से ये अहकामात नाज़िल हुए को खुदा का बेटा कहना ही जुर्म है, इतना बड़ा कि आसमान फट जाएगा। तो इनके यहाँ इल्हामात हैं, अब आपने इनको रखना है कि छोड़ना फैसला आपका। अब आप करें बात। जज़ाकल्लाह। जी आमिर भाई, मैं आपकी बिल्कुल बात से तस्दीक करता हूँ। ये कादियानी ऐसे गैर जिम्मेदार हैं। मैं आपको एक मिसाल यहाँ पे देना चाहता हूँ कि सूरत अल-अनफाल 130 है, जिसका तर्जुमा ये है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि या माशर वल इंसी है, जिन्नों और इंसानों के, क्या तुम ही में से रसूल ना आए थे? सॉरी, तो कौन सी आयत बताइए आपने? इनके मुरब्बी जो है खालिद बिन वलीद, उससे सवाल ये हुआ था। जी आमिर भाई, मैं बात कंप्लीट कर सकता हूँ? हाँ, आयत दे दें, जरा कंप्लीट कीजिएगा। आयत कौन सी बोली आपने? मेरा सूरत अल-अनआम 130 है। अच्छा ठीक है, सॉरी, वो अल-अनफाल लगी थी मुझे। ठीक है, कोई बात नहीं। सूरह अनआम 130। जी प्लीज। नहीं, अल-अनआम, मैं माजरत अगर मैं स्लिप कर गया, कोई बात नहीं। तो उससे सवाल ये हुआ कि देखें, ये सवाल ये हुआ था कि कुरान पाक में अल्लाह ताला का असलूब है कि अल्लाह ताला जो जिस अपने अंदाज में बात करते हैं ना, तो ये बताओ कि क्या जिन्नात में भी रसूल आए हैं? अच्छा, जब वो दलील में बिल्कुल फंस गया और दलील ना कोई पेश कर सका, तो उसने ये कहा कि हाँ, अगर अल्लाह ताला ने ये लिखा हुआ है तो जरूर आए हैं। उसने एहतियात नहीं की बात करने में, उसने मजीद रिसर्च नहीं किया, उसने ये नहीं माना, इस बात को एक्सेप्ट नहीं किया उसने कि ये अल्लाह ताला का अंदाज़े बयान है। अल्लाह ताला ही जानते हैं बेहतर अपने राज को कि वो किस तरह बयान करते हैं। बल्कि वो इस बात पर आ गया और उसने इस बात की तस्दीक की कि हाँ, जरूर अल्लाह ताला ने जो है वो जिन्नात में भी रसूल भेजे हैं। तो ये आमिर भाई साहब, इनकी बात की मैं बिल्कुल तस्दीक करता हूँ। इनके जो मुरब्बी हैं जहाँ पे फंसे होते हैं, इनको शर्म नहीं आती, ठीक है, हक नहीं तस्लीम करना, इन्होंने बात तस्लीम नहीं करनी, बल्कि इन्होंने जो है वो भाई हक बताओ ना, दलील आगे रख देते भाई हैं। बताओ मुझे हक कौन सा है अच्छा, जो ये इसने वैसे, एक मिनट रुकिएगा जरा, ये आपने ज़हीर, एक मिनट मेरी बात सुनो, ये आपने नया तरीका कोई ढूंढा है कि आपने आना है 30 मार खां भी बनना है जीशान, 30 मार खां भी आपने बनना है, और कोई तमीज नाम की कोई चीज भी नहीं है। तो हक दिखाओ यार। अभी रुके, आपको दिखाने लगे, एक मिनट रुके। अच्छा जी, आमिर वीर भाई, ये देखिए, देखते हैं, एक मिनट, मैदान में दिखाओ, निशान लो जी, आने लगे, हक लेते हैं, आने लगे, लफाजी करनी है, नुक्ताचीनी करनी है, तो आप आने लगे, आने लगा, रुक जाए ना, आने लगा, ये हक आने लगा। लेकिन जी, ऑडियो मैं आपको सुनाने लगा हूँ,
یہ ڈبیٹ جو ہوئی ہے اور بھائی کہ آگے دکھا پتہ نہیں سمجھتا نہیں آتی پہ یار کیا اگر آپ آدمی کے پاس خدائی نظام ہے خدا تو بھائی تعالیٰ دینے صاحب سے لگے آپ کا ہیں تعلق بھائی قائم ہو گیا یار ہے خدا تو کے بھائی بندے میدان تمہاری میں مہربانی رکھو بھائی. ورنہ الفاظی. اچھا جی دوستو آپ نے غور کرنا ہے ایک چیز کے اوپر کہ جو ڈیبیٹ ہوئی ہے جری اللہ والی، اسی لیے ہم کہتے ہیں جماعت احمدیہ کی عقلیں معوف ہو جاتی ہیں. بھئی اگر کسی احمدی کو لگتا ہے کہ اس کے دلائل میں اتنا تپڑ موجود ہے اور اس کے کھوپڑے میں اتنا گودا ہے اور اس کی زبان میں جو ہے اتنا ذخیرہ موجود ہے کہ وہ اپنے وقت میں بولے گا اور ہمیں پچھاڑ کر رکھ دے گا، تو اپنے وقت میں بولے، کیا دقت ہے؟ اپنی باری میں بات کرو، اس کے بعد آپ کو فرق پتہ چل جائے گا. پبلک خود فیصلہ کر لے گی کہ کون چبلیں اور بونگیاں مار رہا ہے اور کون مردیت کی منجی ٹھوک رہا ہے. پبلک کو پتہ چل جائے گا پیارے بھائی، ان کو فیصلہ کرنے دیں. خیر بہرحال چھوڑیں ان کو، اگنور ماریں. ڈیبیٹ جو ہوئی تھی عامر نذیر میں چاہوں گا کوئی بھائی بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں بس عامر حق بھائی آپ سے پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جیسے ایک ہوتا ہے دعویٰ اور ایک ہوتا ہے جواب دعویٰ. دعویٰ ہمارے ساحل بھائی نے یہ رکھا تھا کہ جماعت احمدیہ جو ہے ان کے ہاں روحانی طور پر خدا کا بیٹا مانا جاتا ہے. تو اس کا جو جواب دعویٰ تھا وہ یہ بنتا تھا کہ وہ کہیں کہ ہم نہیں مانتے خدا کا بیٹا. Exactly. یا مطلب تھوڑا بتائیں کہ یہ کیا جواب دعویٰ کیسا ہوتا ہے، تھوڑا یہ مجھے تھوڑا سا کلیئر کر دیں، کیونکہ ان میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ساحل بھائی کو یہ کہہ رہے تھے کہ آپ قرآن کی آیت پیش کریں کہ جس میں روحانی بیٹے سے ممانت کی گئی ہے. تو مطلب یہ تھا کہ اس کا تو مطلب یہ کہ جو دعویٰ پیش کیا جا رہا تھا اس کو تو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے. تو اس کو تھوڑا سا پلیز ذرا کلیئر کر دیں آپ. جزاک اللہ. لندن ڈیبیٹ کا بھی مسئلہ یہی تھا کہ ادھر سے امتیاز صاحب اور عدنان صاحب نے کہا کہ جماعت احمدیہ 2 محمد کی قائل ہے. نعوذ باللہ. یہ عقیدہ ہے، بس حکم نہیں ہے ابھی کہ یہ کیا ہے کیا نہیں، ابھی حکم نہیں ہے. وہ تو حکم انہوں نے جان بوجھ کے ڈیبیٹ کے اندر، ان جماعت احمدیہ کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو تکفیر کھیلنے کا بڑا شوق ہے. ان کا مسئلہ یہ ہے، ٹھیک ہے نا. تو پھر وہ کہتے ہیں نا کہ جو جتنا زیادہ تندور کے پاس ہوتا ہے اتنی زیادہ اس کو آگ لگنے کے چانسز ہے. تو یہ زیادہ تکفیر کرتے تھے. اگلوں نے اسمبلی میں لے جا کے 21 دن کے اندر ان کی تکفیر نکال دی. اب چیخیں مار کے کہتے ہیں اسی تو مذاق کیتا سی. وہ ان کو پتہ چل گیا ہے. مقصد کہنے کا یہ ہے، ڈیبیٹ جو اصولی طور پر تھا نا وہ یہ تھا کہ عقیدہ جماعت احمدیہ کا یہ عقیدہ ہے. یہ سامنے سے آئے اور انہوں نے کیا بتانا تھا کہ ہمارا یہ عقیدہ نہیں. پورے دلائل پتہ کس چیز پہ دیے؟ ہاں یہ ہمارا عقیدہ ہے. تو مناظرہ کھپے کے لیے کیا، کس لیے کیا؟ میں نے مناظرے سے پہلے بھی جو تھنک لائک ملینئر ہیں جو کہ اوپن آئیز بھائی ہیں ان کی براڈ کے اوپر میں نے یہ بات کی تھی کہ، اور پھر میں چپ ہو گیا. میں نے کہا کہ یہ مناظرہ قبول کر کے ہی بیسیکلی ہار چکے ہوئے ہیں پہلے ہی، کیونکہ اس طرح کی صورتحال میں مناظرہ تب قبول کیا جاتا ہے جب آپ کا دعویٰ جو جواب دعویٰ ہے وہ دعویٰ کے مخالف ہوتا ہے، تبھی تو کیا جاتا ہے. اب جو آپ بات کر رہے ہیں مثال کے طور پر ساحل بھائی نے جب یہ کہا کہ جماعت احمدیہ کا یہ عقیدہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی اللہ کے بیٹے کی منزلت پر ہے، روحانی طور پر مرزا قادیانی بیٹا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ عقیدہ ہے ان کا. تو جری اللہ کہتا ہے میں جواب دعویٰ تو میں جب بول رہا ہوں تو میرا جواب دعویٰ یہی ہوگا نا. اوے عقل کے دشمنوں، بیوقوف لوگوں، روندے مناظر بننو، تم لوگوں کو اتنی عقل نہیں ہے کہ جب کبھی، اور ویسے یہ مناظر نبی کے مناظر مربی بنتے ہیں اپنی طرف سے سو کالڈ، ان کو اتنا نہیں پتا کہ اصول مناظرہ کے اندر آپ کے سامنے 2 صورتیں ہوتی ہیں، یا آپ دعویٰ کرتے ہو یا آپ رد الدعویٰ، یعنی جواب دعویٰ آپ کا ہوتا ہے دعوے کا رد، وہ اس کے اپوزٹ ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے نا. وہ ہاں یار یہ تھوڑا سا پینل کی پوزیشن کیونکہ نظر ہی نہیں آ رہا، وہ بالکل شارپ شوٹر بھائی کو موقع ملتا ہے انشاءاللہ اس پہ بات کرتے ہیں. تو تھوڑا سا تب تک کے لیے جس سے پہلے کہ شارپ شوٹر بھائی کی ٹائم نہ ویسٹ ہو. اچھا تو وہ دعویٰ، یہاں میں ایک چیز سنانے لگا ہوں. ڈیبیٹ کے اندر جری اللہ نے اپنے تمام انڈے جو کہ پہلے ہی الی والے تھے وہ ایک باسکٹ کے اندر رکھ دیے، یعنی الی زدہ کریک انڈے اس نے ایک باسکٹ کے اندر رکھ دیے. کیا رکھے؟ میری ریکویسٹ ہے آپ سے بڑے غور سے آپ نے یہ 2 ایریاز ہیں میں آپ کو سنانے لگا ہوں، پھر میں نے آپ کو بتانا ہے کہ جماعت احمدیہ دھوکہ، فراڈ اور دجل کیسے کرتی ہے. اور عامر نذیر بھائی کا، دیگر نعیم بھائی ہیں، کلاؤڈ بھائی بھی آگے ماشاءاللہ، شاپ بھائی ہیں، اسلام بھائی، ورڈ بھائی آپ بھی ہیں، اور نیچے جو لوگ موجود ہیں، خاص طور پر اگر کوئی احمدی موجود ہے تو اپنے مربیوں کو تیاری کرواؤ، کیونکہ ابھی وہ کچے بچے ہیں. یہ نا بڑ بازی نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نا. جو بڑ بازی آپ کر جاتے ہو
अब वो बड़बाजी पकड़ी कैसे गई है ये आपने सुना है ज़रा, और मुझे बताना है आवाज़ ठीक आ रही है, ज़रा मुझे बताइएगा आवाज़ आ रही है तो अवैस भाई ज़रा इशारा कर दीजिएगा। ना उसकी कोई औलाद है ना। आ रही है, गुड, ठीक हो गया। ले जी, इससे पहले कि आपको ऑडियो समझ ना आए या आप बीच में से चल रही हो तो मैं आपको बताऊं, मलक मुबीन ने मुनाजरे के अंदर लम यलिद वलम यूलद को अपने हक में दलील बताते हुए कहा कि अल्लाह ने कुरान में हकीकी बेटे की नफ़ी की है। बड़े गौर से यहाँ से आपने अल्फाज सुनने हैं। शुगल मिला अपनी जगह के ऊपर थोड़ा सा सीरियस होकर आप देखें कि इनकी तरीका वारदात क्या मुनाजरे में, और बाज़ औक़ात मुनाजरे में वक्त की किल्लत की वजह से इस तरह की चीज़ें स्किप हो जाती हैं और होनी भी चाहिए, क्योंकि हर मुनाजरे का हक़ है वो अपने तरीके से डील करे। तो ये कोई नुक्स नहीं है, मगर हमारे दोस्तों के लिए एक इजाफा हो जाएगा सुनने के लिए। अच्छा, नंबर 1, ये कहते हैं, जरीउल्लाह कहता है कि लम यलिद वलम यूलद जो है ये इसके हक़ में दलील इसलिए है कि अल्लाह ने हकीकी बेटे यानी जिस्मानी बेटे यानी बायोलॉजिकल बेटे की तो नफ़ी की है लम यलिद वलम यूलद में, मगर रूहानी की नहीं की। आए सुनते हैं और इसका चैलेंज सुनते हैं। आए जी, ना उसकी कोई औलाद है ना वो किसी की औलाद है। इस आयत मुबारक में भी अल्लाह ताला ने जिस्मानी वलद का रद्द किया है, जिस्मानी वलद का जिक्र किया है, जहां पे किसी भी मुफस्सिर ने ये यहां से गौर से सुनना है आपने, किसी भी, ये बड़बाजी है, यहां से सुनना है। बात बयान की रद्द किया है, जिस्मानी वलद का जिक्र किया है, जहां पे किसी भी मुफस्सिर ने ये बात बयान नहीं की, बल्कि यहाँ पे रूहानी वलद का जिक्र अराद है। मैं कहता हूँ कि इनके जमहूर मुफस्सिरीन ने ये आयत मुबारक कोट करके ये बात लिखी है और साबित किया कि यहाँ पे जिस्मानी वलद का जिक्र है। यहां से आगे बढ़, नंबर 1 किसी मुफस्सिर ने भी, नंबर 2 जमहूर मुफस्सिरीन ने ये बात की है, ठीक है जी, कि किसी ने भी यहाँ रूहानी बेटे का रद्द नहीं किया हुआ, हकीकी बेटे जिस्मानी बेटे का रद्द किया हुआ किसी भी मुफस्सिर ने। ठीक हो गया, आगे सुनते जाएं जरा। जिस्मानी वलद की नफी है, जिस्मानी वलद का रद्द है, न कि रूहानी वलद का रद्द है, बल्कि यही आयात कोट करके वो ईसाइयों को और मुल्हदीन को, यहूदियों को जवाब दे रहे हैं। आगे मैं आपके सामने इसकी तफसीली जो है वो रिपोर्ट पेश करता हूँ। ले जी, एक ये बाइट हो गया, अब अगले बाइट पर हम जंप करने लगे हैं। ये आपने सुनना है, यहाँ पर उसने चंद तफसीरों का नाम लेकर मुनाजरे में ये चैलेंज कर दिया कि मैं नकना लकीरां कट दें, ये मैं कह रहा हूँ मुहावरतन, नकना लकीरां कट देंगा अगर कोई एक भी मुफस्सर ऐसा निकल आए जो लम यलिद वलम यूलद के मुतल्लिक कहे कि यहाँ पर जिस्मानी बेटे का जो है वो तो हो रहा है, रूहानी बेटे की भी नफ़ी हो रही है, ऐसा किसी भी मुफस्सर ने नहीं किया। वो तफसीरों का नाम ले लगा, जरा गौर से सुनिएगा यहाँ से। और वो आयत मुबारक बयान करने के बाद मैंने उनको ये चैलेंज दिया कि यहाँ पे जमहूर उलमा का ये मौक़िफ़ चैलेंज दिया, ठीक है ना, यानी उसने पूरी डिबेट के अंडे, पूरी डिबेट का नजरिया जो है वो इस चीज में फेंक दिया है कि किस मुस्लिम दुनिया के किसी एक मुफस्सिर ने भी ये तफसीर नहीं की कि रूहानी बेटे का रद्द है, बल्कि ये कहा जिस्मानी बेटे का रद्द है, जो कि जमात अहमदिया मानती है। इनके बकौल ये जरा सुनिए कि इस आयत मुबारक में जिस्मानी वलद का जिक्र है, जिस्मानी वलद की नफी है, रूहानी वलद की नफी नहीं है। निकाले कुरान करीम, निकाले आप तफसीर। लो जी, प्रोग्राम बढ़ने लगा है, तवज्जो, तफसीरों के नाम सुनने हैं, प्रोग्राम बढ़ने लगा है, बड़बाजी। इसलिए मैंने कहा है जरीउल्लाह कल का लौंडा लपाड़ा ये मुनाजिर नहीं है, मुनाजिर नहीं है, उसको कक कंडा नहीं आता। जरा सुनते रहिएगा, इसकी मैं मंजी ठोकने लगा अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह। इसके साथ साथ जमात अहमदिया भी उसके साथ हम वाड़ देंगे प्रोग्राम इनका अल्लाह के हुक्म से। जरा चलिए जी, कुर्तबी उठा के देख ले, तफसीर मदरी उठा के देख ले, तफसीर इब्ने कसीर उठा के देख ले, तफसीर दुर्र मंसूर उठा के देख ले, तफसीर कबीर इमाम राजी। हाँ जी, दोबारा जरा यहाँ से दोबारा। हाँ, ना बोलना और मुंह से बड़बड़ करना इज समथिंग एल्स, चीजों को पढ़ना इज समथिंग एल्स। 4 नाम रटने से बात नहीं बनती, बल्कि चीजों को पढ़ने से बात बनती है। मैं चैलेंज करता हूं कि तूने कभी इन तफसीरों को खोल के भी नहीं देखा होगा, सवाए इसके कि मुतवफ़ी का व राफ़िउ का अंजी फलम्मा तवफ़्फ़ैतनी। और तुम लोगों को आता ही, बशीरुद्दीन ने कहा था ये वो खिंजीर हैं और ये वो कुएं के मेंढक हैं जो सिर्फ और सिर्फ वफात मसीह के इधर उधर से रट रूट के निकल जाते हैं। ठीक है ना, तुम्हारे नसीब में बस इतना ही लिखा हुआ है। इधर से आयत मुबारक में जिस्मानी वलद का जिक्र है, जिस्मानी वलद की नफी है, रूहानी वलद की नफी नहीं है। निकाले कुरान करीम, निकाले आप तफसीर कुर्तबी उठा के देख ले, तफसीर मदरी उठा के देख ले, तफसीर इब्ने कसीर उठा के देख ले, तफसीर दुर्र मंसूर उठा के देख ले, तफसीर कबीर इमाम राजी फखरुद्दीन इमाम राजी को उठा के देख ले। ले जी, यहाँ रोक लेते हैं।
آپ کوئی آپ تفسیر اٹھا کے دیکھیں، اس نے آپ کو یہاں پہ جسمانی ولد کی نفی آپ کو دکھائی دے گی، روحانی ولد کی نفی آپ کو یہاں پہ دکھائی نہیں دے گی. میں آپ کو آگے آپ کے لو جی آگے جا کے اس نے یہ چیلنج کر دیا. لے جی جن تفسیروں کا نام لیا ہے ان میں سے صرف ایک، وہ کہتے ہیں نا دیگ کا ایک چاول چیک کرواتے ہیں، اس نے نام نہ لیتا تو شاید ہو سکتا ہے جان بچ جاتی. کم بخت نے بڑ بازی اور شو بازی کے اندر نام لے لیا. پتہ کیوں؟ کیونکہ احمدی اپنے نبی کی کتابیں نہیں پڑھتے، ہے دوسری کٹا تسوا پڑھیں گے. یعنی جو احمدی مرزا غلام محمد قادیانی کی کتابوں کو پتیسا، مرنڈا اور چھان ٹکر اور موسم چونکہ فالسوں کا بھی ہے تو کھٹے میٹھے فالسوں کو بانٹنے کے لیے جو کتابیں استعمال ہوتی ہیں، میں افسوس سے کہنا پڑتا ہوں اس بلکہ ایک فیملی سے بات انہوں نے کہا جی تذکرہ ہم نے گھر میں لڑائی کے لیے رکھی ہوئی ہے ہارڈ کاپی والی. میں کیوں کہندا آلو بڑا سونا پہنتا ہے، وزنی کتاب ہے نا، حد ہوگی. یعنی جن کتابوں کو انہوں نے ایک دوسرے کے کھونے کھولنے کے لیے رکھا ہوا ہے اور ایک دوسرے نو لاساں پانا واسطے رکھے ہوئے، تو وہ دوسروں کی علماء کی کتابیں کیا پڑھیں گے جو اپنے نبی کی نہیں پڑھتے. یہ بات ہے. تو ایک دیگ کا چاول ہم چیک کرواتے ہیں جی اور فیصلہ کرواتے ہیں کہ معاملہ کیا ہے، پتہ کر لیتے ہیں. لو جی میری سکرین پیارے بھائی بڑے کر دیں، جو ہے وہ پھر ہم ان کا معاملہ پیارے دوست کلیئر کر دیں. اچھا جی لیں جی. ان الولد یکون علی وجہین، بیٹا دو طرح کا ہوتا ہے. یہ دیکھیں عربی میں ان الولد یکون علی وجہین، بیٹا دو طرح کا ہوتا ہے. احدہما ان میں سے ایک ہوتا ہے ان یتولد منہ مثلہ وہذا هو الولد الحقیقی، ایک بیٹا وہ ہوتا ہے جو واقعتاً بایولوجیکل ہوتا ہے، جسم سے نکلتا ہے، اسی کی مثل ہو جاتا ہے جو اس کی اصل ہوتی ہے. وہذا هو الولد الحقیقی، اسے کہتے ہیں بیٹا حقیقی. والثانی، اور دوسرا وہ بیٹا ہوتا ہے ولد ٹھیک ہے نا. اور والثانی دوسرا وہ ہوتا ہے اللہ یکون متولدا منہ، جو کہ اپنے باپ سے یعنی جس کا وہ بیٹا ہوتا ہے اس سے حقیقتاً پیدا نہیں ہوا ہوتا. ولیکنہ، لیکن اس باپ نے یتخذہ، اس کو بنا لیا ہوتا ہے ولدن، اپنا بیٹا، ویسمیہ، اور وہ اس کا نام رکھتا ہے ھذا الاسم، اس نام سے. پتہ کیوں؟ وَإِن لَمْ يَكُنْ وَلَدًا لَهُ فِي الْحَقِيقَةِ، اگرچہ وہ اس کا بایولوجیکل بیٹا ہو ہی نہ. وَالنَّصَارَى، مسیحیوں کا، فریقان دو گروہ ہوتے تھے مسیحیوں کے، دو فرقے ہوتے تھے. منہم من قال، ان میں سے ایک مسیحیوں کا گروہ تھا جو کہتا تھا عیسیٰ ولد اللہ حقیقتاً، وہ کہتے تھے کہ عیسیٰ جو ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں حقیقی معنی میں، بایولوجیکل. ٹھیک ہے. ومنہم من قال، اور عیسائیوں کا، مسیحیوں کا ایک فرقہ یہ تھا جو کہتا تھا ان اللہ اتخذہ ولدا تشریفا لہ، اللہ نے اس کو روحانی بیٹا، عزت احترام، تشریف کہتے ہیں عزت احترام. ہاں جی مرزا قادیانی کیا کہتا ہے کہ اللہ نے مجھے اس لیے کہا بھی منزلت والدی، کیونکہ میں اس جگہ پر ہوں جس جگہ پر کوئی اور نہیں عزت اور احترام میں، اور مسیحیوں کے مقابلے مجھے عزت دی. دیکھیں کیا کہتے ہیں ان اللہ اتخذہ ولدا تشریفا لہ کما اتخذ ابراہیم خلیلا تشریفا لہ، جیسے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنا لیا. ٹھیک ہے جی. آگے چیک کریں ذرا. فقولہ لم یلد فیہ اشارۃ الی نفی الولد فی الحقیقہ، وقولہ لم یتخذ ولدا اشارۃ الی نفی القسم الثانی، دوسرے بیٹے کی نفی کی طرف بھی اشارہ قرآن میں موجود ہے. تفسیر ہو رہی ہے کہاں؟ لم یلد ولم یولد کی، ابھی بتاتا ہوں کون سی تفسیر ہے. ولہذا قال لم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک لأن الانسان قد یتخذ ولدا لیکون ناصرا ومعینا لہ علی الامر، انسان بیٹا اس لیے پکڑتا ہے یا پیدا کرتا ہے کیونکہ اس کو مدد چاہیے ہوتی ہے، اس کا کوئی ساتھی کمپنی چاہیے ہوتی ہے کہ میرے بعد میری کو سپورٹ کرے بڑھاپے وغیرہ میں، المطلوب یہ چاہیے ہوتا ہے. ولذالک قال فی سورۃ اخری، اسی لیے دوسری کسی صورت میں اللہ نے بیان فرمایا ہے وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانہ هو الغنی،
اللہ تو بے نیاز ہے, وہ بیٹا پکڑے گا ہی کیوں. ٹھیک ہے جی, سورہ یونس کی آیت نمبر 68. لو جی, دل تھام کے تفسیر آنے لگی آپ کے سامنے. اے دیکھو جی, مفاتیح الغیب التفسیر الکبیر امام رازی. کیا بولا اس نے کہ تفسیر کبیر کھول کر دیکھیں, اور پتہ کس آیت کی تفسیر ہے؟ یہ دیکھو, لم یلد ولم یولد. ہاں جی, تم کہہ رہے تھے کہ سورہ اخلاص کی لم یلد ولم یولد کی تفسیر میں کسی بھی مفسر نے یہ بات ہی نہیں لکھی ہوئی کہ یہاں پر حقیقی بیٹے کی نفی ہو رہی ہے, روحانی کی نہیں ہو رہی. امام رازی تو نفی کر رہے ہیں حقیقی کی بھی اور روحانی کی بھی یہیں سے. وہ کہہ رہے ہیں بیٹا دو بنیادوں پر ہوتا ہے, یہ ان الولد یقول. اچھا یہ تو ہو گیا آن لائن. اگر کوئی اوریجنل کتابوں کا شوقین ہے تو اس کو میں بتا دیتا ہوں, اوریجنل جو اس کا ٹیکسٹ ہوگا وہ یہ بن جائے. یہ تفسیر الکبیر, تفسیر کبیر ہے مفاتیح الغیب, اس کی والیوم ہے 32, پیج 183 ہے. یہ دیکھیں, لم یلد ولم یولد, اس کی تفسیر میں نیچے جا کر انہوں نے کہا ہے کہ اس سے ملٹیپل سوالات نکلتے ہیں. اس میں تیسرے سوال میں وہ کہتے ہیں یہ ان الولد یکون علی وجہین, ولد دو طرح کا ہوتا ہے, ایک ان میں سے حقیقی اور ایک ہوتا ہے تشریفا لہ, یہ ولدن تشریفا لہ یعنی عزت اور احترام روحانی طور پر. لم یلد اشارۃ الی نفی القسم الثانی, کس کی تفسیر میں لکھا ہے؟ تفسیر کبیر میں. یہ میں بیان کرنا چاہ رہا تھا, اور میں دوبارہ اس کی آپ کو آڈیو سنا دیتا ہوں تاکہ یہ بات ان تک بھی پہنچے اور ہمارے دوست پھر اس کے اوپر تبصرہ کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں جی. اور وہ آیت مبارکہ بیان کرنے کے بعد میں نے ان کو یہ چیلنج دیا کہ یہاں پہ جمہور علماء کا یہ موقف ہے کہ اس آیت مبارکہ میں جسمانی ولد کا ذکر ہے, جسمانی ولد کی نفی ہے, روحانی ولد کی نفی نہیں ہے. نکالیں قرآن کریم, نکالیں. آپ تفسیر قرطبی اٹھا کے دیکھ لیں, تفسیر مدری اٹھا کے دیکھ لیں, تفسیر ابن کثیر اٹھا کے دیکھ لیں, تفسیر در منصور اٹھا کے دیکھ لیں, تفسیر کبیر امام رازی فخر الدین امام رازی کو اٹھا کے دیکھ لیں, آپ فخر الدین رازی کو اٹھا کے دیکھ لیں. ٹھیک ہے نا. اچھا, یہاں اپنے آرگیومنٹ کو کنکریٹ کرنے کے لیے اور کمپریہنسو رکھنے کے لیے صرف ایک نقطہ باقی رہ گیا جو میں سمجھتا ہوں کمی پیدا کر دے گا, اس کو رکھ دوں. سب سے پہلے آپ نے تفاسیر یا جو نصوص ہوتے ہیں ان کی اسٹڈی کے حوالے سے ایک چیز ذہن میں رکھنی ہے. جو دوست مناظرہ کرنا چاہتے ہیں, سمجھتے ہیں, سیکھتے ہیں, تو میں اپنا سجیشن ان کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اس نے یہاں پر ایک بلنڈر ڈاج مارا ہے. وہ کہتا ہے کہ لم یلد ولم یولد کی تفسیر کرتے ہوئے کسی مفسر نے بھی یہاں یہ نہیں کہا کہ روحانی بیٹے کی نفی ہے, بلکہ یہ بتایا ہے لم یلد ولم یولد کے اندر کہ حقیقی بیٹے کی نفی ہے. آپ کو ایک چیز یاد رکھنی چاہیے, عدم ذکر عدم وجود کو لازم نہیں آتا. اگر کسی مفسر نے یہ نہ لکھا ہو لم یلد ولم یولد کی تفسیر میں, حالانکہ لکھا ہے, آپ کو پروف کر دیا ہے, وہ رد ہو گیا. اب یہ دوسرا سٹیپ ہے. ایک منٹ کے لیے مان لیں کسی مفسر نے یہ نہ لکھا ہو, تو قرآن کی دوسری آیات اس نے پتہ کیوں اس کے ساتھ سٹک کیا لم یلد ولم یولد؟ کیونکہ لم یلد ولم یولد میں واقعتاً اپنے کانٹینٹ کے اعتبار سے اللہ کے متعلق ایسا کوئی عقیدہ کہ اس کا کوئی حقیقی بیٹا ہے, اس کی نفی کی گئی ہے. اور اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ مشرکین آ کر پوچھتے تھے یہودیوں سے سوال لے کر کہ بتاؤ اللہ کا نسب کیا ہے. شان نزول میں یہ بات لکھی ہے. ٹھیک ہے نا, وہ یہ ہے یہ بات. اسی مرزا صاحب نو ماریں گے ذیشان, جڑا بات چیز یاد آئے گا نا, اسی مرزا صاحب نو ماریں گے. اگر تمہیں یہ یقین ہے کہ مناظرے کے اندر کوئی چیز یاد آنی چاہیے تو جری اللہ کو کہو جس دن اپنے باپ کا دودھ پیے گا میرے سامنے بیٹھ جائے, پھر اس کو مناظرے کے اندر ہی میں ساری کمبوز لگاؤں گا. یہ یاد رکھنا, ٹھیک ہے. تمہارے کسی بھی مربی کے اندر اتنا تخم نہیں ہے, اتنی جرت نہیں ہے کہ میرا سامنا کر سکے اللہ کے حکم سے. اپنے کسی بڑے سے بڑے مربی کو پیش کرو, تو مناظرے کے بعد تو کیا میرا تو مناظرہ ہی نہیں ہوتا ان کے ساتھ. کاکا ڈرامے بات کہتا ہے مناظرے کے بعد جو یاد ہے. تشریف نہیں آگے کرنی پتر, یہ ذیشان گجراتی مسلمان ہے. چلو پھر لتر ہی کھائے گا جو بھی ہے. اچھا جو بھی ہے, اب مجھے کیا پتا, مجھے نہیں پتا مسلمان ہے. اگر تو مسلمان ہے تو پیارے بھائی میں معذرت چاہتا ہوں, مگر اپنی تشریف کا ٹوکرا میرے آگے نہ پیش کیا کرو, تو سائڈ پہ ہو جائیں پیارے بھائی, کیونکہ مجھے نہیں چاہیے. میں کسی مسلمان سے پڑھا نہیں کرتا. اگر آپ مسلمان ہیں تو ایم ریلی سوری, اور اگر آپ مسلمان نہیں ہیں تو پھر فٹے منہ آپ پہ, اور اگر آپ مسلمان ہیں تو چپ کر جائیں پیارے بھائی, کہیں اور چلے جائیں, چینج کر دیں, میں نہیں پسند آ رہا. یا پھر اگر آپ کو لگتا ہے تو کسی بڑے سے بڑے پاٹے خاں کو جو مربی ہے اس کو لیں. عامر حق اللہ کے حکم سے 24/7 موجود ہے, ان کو کہیں مجھ سے مناظرہ کر لیں, وہاں سے بات شروع ہوگی. خیر چلیں, چونکہ آپ نے کہا کہ مسلمان ہیں, ان کو اگنور مارتے ہیں. اب یہاں جو چیز سمجھنے کی ہے, میں اپنا پوائنٹ جو ہے وہ کنکلوڈ کر دوں, وہ یہ, اور پھر میں چاہوں گا بھائی اس میں بات کریں. وہ یہ پیارے دوستوں کہ
کبھی بھی کسی چیز کا وجود ذکر نہ ہونا اس کے وجود کے نہ ہونے پر دلالت نہیں کرتا. اب لم یلد ولم یو، کیا قرآن میں صرف ایک ہی آیت ہے لم یلد ولم یولد؟ ولم یتخذ ولدا نہیں ہے، ٹھیک ہے. ان کے منہ کی یہ جھوٹی بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ اللہ نے بیٹا پکڑا، ٹھیک ہے، یہ آیتیں نہیں ہیں. اتخذ الرحمن ولد، یہ جو جملے ہیں اتخذ، یہ نہیں ہے. اس نے جان بوجھ کے یہ ڈرامہ کیا کہ میں توجہ لم یلد ولم یولد کی طرف کروں. یہ ایسے ہی ہے کہ قرآن کی ایک آیت خاص موضوع کے اوپر بات کر رہی ہو. مثال کے طور پر قرآن کی ایک آیت ہے، وہ کہتی ہے کہ آپ نے لا تقربوہن، حتیٰ جو ہے وہ کیا الفاظ سورہ بقرہ کی آیت ہے کہ اپنی بیویوں کے قریب نہیں جانا یہاں تک کہ وہ پاک نہ ہو جائے. اب کو بندہ اس کو دلیل بنا کے کہے کہ جی دائیں مجھے اس جگہ پر کہاں لکھا ہوا ہے اپنی بیویوں کے پاس چلے جاؤ، نہیں جانا چاہیے اپنی بیویوں کے پاس. تو اگر کوئی عقل کا دشمن آدمی اس سے یہ نتیجہ نکالنے کی کوشش کرے گا تو اس کو بتائیں گے کہ ایک سیاق اور سباق میں ایک حکم ہوتا ہے، دوسرے سیاق اور سباق میں دوسرا حکم ہوگا. ٹھیک ہے نا پیارے بھائی؟ جی پلیز معذرت، میں نے بات لمبی کر دی، مگر آپ لوگ پلیز اس میں آ جائیں. جی نعیم بھائی ہیں، کلاؤڈ بھائی ہیں. ماشاءاللہ عامر حق بھائی، آپ نے جھوٹوں کو، دجالوں کو، کذابوں کو بے نقاب کیا ہے. جو اس نے دعویٰ کیا تھا کہ ایک تفسیر لے کے آؤ، آپ نے ماشاءاللہ جو ہے ان کے گھر جا کے بات سمجھائی ہے، ماشاءاللہ زبردست. اور یہ کہ ہمارا ایمان ہے اللہ پاک ہے. تمام جو دنیاوی رشتے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہ جو باپ بیٹا ماں کا بہن بھائی کا رشتہ بنایا، یہ دنیا کے لیے بنایا ہے. اللہ تعالیٰ تو ہر رشتے سے پاک ہے. تو آپ نے بڑے زبردست انداز میں جو ہے نا یہ ان کو بات سمجھائی ہے. ماشاءاللہ آپ نے تفسیر بھی جو ان کا دعویٰ تھا وہ بھی بتا دی ہے. اب اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں جو ہے نا یہ بات ڈال دے اور اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور ہم دعا کر سکتے ہیں ہدایت کی. شاہ بھائی آپ بات کریں. عامر ایک بھائی، یہ ایک حوالہ آپ سے ڈسکس کرنا ہے. جی بھائی. یہ حقیقت الوحی کا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ میری گال چلنے کی انہوں ذرا کلیئر ہوں گے. عامر اک بھائی دو پوائنٹ ہے ایک یہاں پہ. بات شوٹر بھائی، ہو سکتا ہے آپ کی بات دوسری ہو تو واقعی بات صحیح ہے، ایک کمپلیٹ ہو جائے پھر چلتا ہے پلیز. یہاں پر دو پوائنٹ ہیں کہ قرآن کریم میں جہاں پر بھی اس بات کا رد کیا کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بیٹا نہیں کیا، وہ ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے حقیقی معنوں میں بیٹوں کا رد کیا کہ اس وقت کچھ لوگوں کے قائد یہ بھی تھے کہ اللہ تعالیٰ کا روحانی بیٹا ہوتا ہے. بالکل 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 ایسا ہی ہے. کچھ لوگوں کا عقیدہ یہ تھا کہ اللہ کی، یعنی جو آپ کو پتا ہے مشرکین مکہ جو تھے وہ ملائکہ کے متعلق کہتے تھے اللہ کی بیٹیاں اللہ کی بیٹیاں ہیں. اب وہ حقیقی بیٹیاں کہتے تھے یا مجازی بیٹیاں، فرق تو یہ دیکھنا ہوتا ہے بس. نہیں، یہ نقطہ آپ کا تگڑا تھا کہ مرزا صاحب کی عبارت کے مطابق ہمیں اپنے تجزیے پیش کرنا ہے کہ مرزا صاحب یہ کہتے ہیں کہ مسیحیوں سے بڑھ کر الفاظ استعمال کیے. تو بڑھ کر اس سے پتہ ہے کہ وہ بڑی کمال کی بات ہے نا کہ جو انہیریٹنس کی آیت ہے سورہ نساء میں، اس کے متعلق مفسرین نے یہ بات لکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو کیا ہے، کیا اس کے لیے بولا ہے، اللہ اکبر، للرجل، کیا ہے الفاظ، ایک منٹ رکیے گا. وہ بڑا پیارا انہوں نے نقطہ بیان کیا کہ جو ہے اپنا، ایک منٹ رکیے گا، ہاں یہ آیا تھا نا، میں بیٹھا ہی ہوں تو میں کر دیتا ہوں. ہاں یہ للذکر مثل حظ الانثیین، سورہ نساء کی آیت نمبر 11 میں اللہ فرماتے ہیں للذکر، مرد کے لیے حصہ ہے، مثل حظ الانثیین، دو عورتوں کے برابر، دو عورتوں کے برابر. تو مرد کا حصہ جاننے کے لیے آپ کو پہلے عورت کا حصہ جاننا ہوگا، تبھی تو آپ ایک مثال کے طور پہ مرد کا حصہ ڈیپینڈ کرتا ہے عورت کے حصے پہ. دو عورتوں کا حصہ ایک مرد کے برابر ہوگا، تو مرد کا حصہ پتہ نہیں چل سکتا جب تک آپ کو عورت کا حصہ پتہ نہ چلے. تو ایک عورت کا حصہ پتہ چلے گا، اس کو دو میں پلس کر کے آپ نے مرد کا نکالنا ہے. اسی طریقے سے جو نعیم بھائی نے بات کی ہے وہ بالکل جنون ہے کہ اگر آپ نے یہ جانتی ہوں کہ کیا ہے، اس سے بڑھ کر ہونا چاہیے. اب جماعت احمدیہ کہتی ہے کہ مسیحیوں نے حقیقی بیٹا مانا. یار
तो फिर बढ़ गया ना फिर। हाँ बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। बाय द वे मैं ये बता दूं शार्प शूटर भाई कि मसीहियों का यानी जो पढ़ा लिखा तबका है और जो फिलोसॉफिकली आइडियोलॉजिकली मसीहियत को जानता है, वो कभी भी मसीह यसु मसीह को खुदा का हकीकी बेटा नहीं कहते। हकीकी बेटा से मुराद ये है कि जो सुलभी बेटा उनकी इस्तेलाह इस्तेमाल। हाँ वो नहीं, वो सुलभी बेटा नहीं मानते, वो सुलभी नहीं मानते, ठीक है ना। वो हकीकत के अंदर वो एक स्पिरिचुअल एक ट्रांसफॉर्मेशन और मैनिफेस्टेशन मानते हैं जिसका जिस्म से ताल्लुक नहीं है। ये हकीकत है, वो ये मानते ही नहीं है। जब मर्जी जहां मर्जी आप उठा के उस चीज को देख लें। ये तो जमाते अहमदिया ने, ठीक है, ऐसा नहीं है कि सारे मसीही ये मानते। देखिए जैसे इसने इल्जाम लगाया कि तमाम मुफस्सरीन, जमहूर मुफस्सरीन ये बात करते हैं, ये झूठ बोला इसने। जिन तफसीरों का नाम लिया उनमें से मैंने आपको एक चेक करवा दिया। इसी तरीके से आप तफसीर दुर्र मंसूर देखेंगे, उसमें भी और बात लिखी हुई है। मैंने आपको सिर्फ एक तफसीर टाइम बचाने के लिए, क्योंकि तफसीर कबीर का इसने नाम लिया, मैंने आपके सामने वो रख दी। हकीकत यह है कि आपको क्रिस्टल क्लियर ही होता। जी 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 हाँ जी जी अच्छा, तो मकसद कहने का ये है कि मसीही जो हैं वो जो यसू मसीह के मुतल्लिक अकीदा रखते हैं उससे बढ़ के अकीदा होना है, पॉइंट नंबर 1। दूसरा ये, मेरी मालूमात के मुताबिक मैंने मसीहियों से भी पूछा, उनकी कुतुब का मुताला जितना कर पाया नाकिस था, मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि उनका पढ़ा लिखा तबका और जाहिल तबका जो है, जाहिल से मुराद को गाली गलोच नहीं यहाँ कर रहा, यानी मजहबी जाहिल, दुनिया में जानते ही क्यों ना हो, तो वो तबका जो है उसमें फ़र्क है। जैसे किसी भी कम्युनिटी के अंदर एक दीन से वाकिफ़ तबका होता है और एक जाहिल जज्बाती तबका होता है। जो दीन से वाकिफ़ होता है उसके अकायद माना रखते हैं बजाय इसके कि आप जो हला की तरफ जाएं। तो मसीही जमात जो है वो यसू मसीह के मुतल्लिक सुलभी बेटे का अकीदा नहीं रखती, मगर फिर भी हम इसको गलत इसलिए कहते हैं कि उसकी फ़िलोसॉफ़िकल जो इम्प्लीकेशंस हैं वो कॉन्ट्राडिक्टरी भी हैं और वो डेरोगेटरी भी हैं, यानी खुदा को महदूद करती हैं। हमारा उनसे गुफ्तगू करने का अंदाज़ बिल्कुल मुख्तलिफ है। अगर कोई आकर कहे सुलभी, तो वो सुलभी अगर कहेगा या जो बायोलॉजिकल बेटा कहेगा तो उससे हमारे बात करने का तरीका मुख्तलिफ होगा, ठीक है। ये तो लोगों ने आसानी पैदा करने के लिए कुछ डिबेटर्स जो हैं, जैसे अहमद दिदात साहब थे या डॉक्टर जाकिर नाइक साहब थे, उन्होंने वेस्टर्न दुनिया को, देखें आपने जब भी किसी को समझाना है ग्रेजुअली समझाना है। एक अकीदा उनका इस तरह इमोशन वो रोमांटिसाइज कर बैठे हुए हैं यसू मसीह के मुतल्लिक, तो आप उनको डायरेक्ट जाके कहोगे नहीं जी वो बेटे नहीं हैं, तो हो सकता है उनको जाके इस चीज़ की ज़रूरत। यही इस्लाम ने तरीकाकार इख्तियार किया। इस्लाम ने रिवर्स एनालिसिस पेश किया। इस्लाम ने कहा बायोलॉजिकल बेटा तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, और अल्लाह ताला ने कहा लम यलिद वलम यूलद, क्योंकि अगर बेटा होता तो उसका भी आगाज नहीं होना चाहिए। जोरू किधर है? हाँ बिल्कुल, ये पहले ये तो बेटा होने के लिए तो जोरू चाहिए, जोरू की तरह तुम जिस बात पर अटके हुए हो। हाँ फिर देखें एक तो ये तो